वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं लेकर आई हूँ हुमा आमिर का कोई रंजिश कोई मलाल नहीं, जो कि एक बहुत प्यारा नावल है और इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। चलिए आइए शुरू करते हैं फिर। हरम प्लीज़ फ़ौरन घर आ जाइए। अबीर की आवाज़ सुनकर हरम अली शाह की भवें तन गईं। खैरियत तो है अबीर, तुम रो रही हो? इसकी पेशानी पर शिकनों का जाल तन गया। मम्मा को कुछ हो गया है, वो होश में नहीं आ रही हैं। अबीर आज़म अली शाह ने रोते हुए बताया। तुमने डॉक्टर को बुलाया क्या? उसने पूछा। नहीं, मुझसे उनका नंबर नहीं मिलाया जा रहा। आपको भी रिकॉल किया है। उसकी आवाज़ कांप रही थी। ठीक है, मैं पहुंच रहा हूँ। हरम रिसीवर क्रैडल पर डालकर अपनी नशिस्त से उठ खड़ा हुआ। फिर कुछ सोचकर उसने डॉक्टर इफ्तिखार का नंबर मिलाया और उन्हें अलजन्नत पहुंचने का कहा। फिर खुद ऑफिस से बाहर निकल आया। सुबह ही तो वो अलजन्नत गया था। शाह चाची को हशाश वशाश देख कर उसे बहुत अच्छा लगा था। वो माली से पौधों की कांट छांट करवा रही थी। इस वक्त अबीर की जुबानी शाह चाची की बेहोशी का सुनकर उसे धचका लगा था। जहनी रो खुद ब खुद आज़म अली शाह और अलवीना की सिमत मुड़ गई थी। उसे दोपहर में ही खबर मिल चुकी थी। आज़म अली शाह और अलवीना सुबह ही इस्लामाबाद से कराची पहुंच चुके थे। क्या खबर वो अलजन्नत भी गए हों? उसे जल्द से जल्द अलजन्नत पहुंचना होगा। उसने गाड़ी की रफ्तार बढ़ा दी। अबीर इज़्तिराबी कैफियत में राबिया शाह के बेडरूम में मौजूद थी, जबकि राबिया शाह बेड पर बेहिस हरकत लेटी हुई थी। अबीर उसे देखते ही इस सूरत से उसकी जानिब बढ़ी और उसका बाजू थाम कर रोने लगी। अभी रिलैक्स अबीर, ये बताओ अचानक क्या हुआ शाह चाची को? सुबह तो मैं उनसे मिलकर गया हूँ। उस वक्त तो बिल्कुल ठीक थी। उसने अबीर का सर थपकते हुए पूछा। मैं घर पर नहीं थी, सानिया की तरफ गई हुई थी। जब वापस आई तो मम्मा अपने रूम में बेहोश मिली। मैंने और ज़ीनत बी ने बमुश्किल उन्हें बेड पर लेटाया है। उसने सुर्ख होती आंखों से अपनी माँ के बेहिस्सो हरकत वजूद को देखा, जिनके सीने में सांस का इर्तवाश जिस्म में जिंदगी को जाहिर कर रहा था। ज़ैनब भी बता रही थी कि पापा आए थे और किसी बात पर बरहम हो रहे थे। वो शर्मिंदा से लहजे में बताने लगी। उसे अपने वालिदैन से बेहद प्यार था। मुझे भी यही शक था, क्योंकि चाचू और अलवीना आज सुबह कराची पहुंचे हैं। हरम ने मुड़कर कमरे के दरवाजे की जानिब देखा, जहां ज़ैनब बी की हमराही में डॉक्टर इफ्तिखार कमरे में दाखिल हो रहे थे। हरम उन्हें लेकर शाह चाची के बेड की जानिब बढ़ा, जबकि अबीर एक सोफे पर बैठ गई। 6 माह पहले तक वो बहुत बाहिम्मत लड़की हुआ करती थी। छोटी मोटी परेशानियों को तो वो चुटकियों में उड़ाती थी, मगर 6 माह पहले राबिया शाह को होने वाले माइनर अटैक ने उसके सारे हौसले पस्त कर दिए थे। एक खौफ सा उसके दिल में पंजे गाड़ कर बैठा था। यही वजह थी कि आज राबिया शाह की हालत देखकर वो खुद पर इख्तियार खो बैठी थी। डॉक्टर चेकअप करने के बाद अब हरम को राबिया शाह के बारे में बता रहे थे। उनका शुगर लेवल लो हो गया था। हरम के वजीह चेहरे पर गंभीर संजीदगी तारी थी। राबिया शाह को इंजेक्शन लगाने की कुछ देर बाद डॉक्टर इफ्तिखार रुखसत हो गए। अबीर और हरम लाउंज में आकर बैठ गए, जबकि राबिया शाह की देखभाल के लिए जैनब भी उनके कमरे में मौजूद थी। तकरीबन आधे घंटे के बाद ज़ैनब बी ने लाउंज में आकर राबिया शाह के होश में आने की इत्तला दी, तो वो दोनों राबिया शाह के कमरे में आ गए, जहां वो तकिए से टेक लगाए नींद दराज थी। अबीर और हरम को साथ देख कर उनके खूबसूरत चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। ये मंजर उनकी ज़िंदगी का हासिल था। उनकी दिली तमन्ना थी कि ये मंजर कभी बिखरने ना पाए। अबीर ने उनकी दाएं जानिब जगह संभाल कर उनका हाथ लबों से लगा लिया, जबकि हरम उनके पैरों के पास बैठ गया। 5 साल की उम्र में वो माँ की गोद से महरूम हो गया था और तब से शाह चाची की आगोश में उसे ममता की गर्मी मिलती रही थी। यही वजह थी कि वो शाह चाची की सेहत के लिए वक्त परेशान रहता था। आज़म अली शाह आए थे। राबिया शाह ने गुफ्तगू का आगाज़ किया। जी मैं जानता हूँ, हरम ने जवाब दिया। अबीर खामोशी से उनका हाथ अपने हाथों में लिए बैठी थी। मगर तुम उनकी आमद के मकसद से नावाकिफ़ हो। उन्होंने एक नज़र खामोश बैठी अबीर पर डाली, फिर मजीद गोया हुई। उनका ख्याल है कि अबीर तुम्हारे साथ खुश नहीं रहेगी, इसलिए वो अबीर की जानिब से खुला के कागजात बनवाने वाले हैं। राबिया शाह के चेहरे पर तकलीफ के आसार थे। अबीर भी हरासा नजर आ रही थी, जबकि हरम अली शाह पुरसकून अंदाज में बैठा था। ये बात उसके लिए गैर मुतवक्की नहीं थी। वो जानता था कि अलवीना कोई ना कोई गुल खिला के रहेगी। गुज़श्ता कुछ अरसे से अलवीना ने खामोशी इख्तियार कर रखी थी, जिसे वो नज़रअंदाज नहीं कर सकता था। आखिरी मुलाकात में वो उसे धमकी दे कर गई थी कि अगर वो उसका ना हुआ तो किसी और का भी नहीं हो सकेगा। आपने क्या कहा चाचू से? हरम ने पुरसकून अंदाज में पूछा। मैंने उनसे कहा कि कोई भी इंतहाई फैसला करने से पहले वो सैयद साहब से इजाज़त ले लें, क्योंकि तुम दोनों का निकाह सैयदानी जी की ज़िंदगी के आखिरी दिनों में उनकी खुशी की खातिर किया गया था। मेरी बात सुनकर वो बरहम हो गए और कहा कि मैं फ़िलहाल सैयद साहब को इस बात की खबर ना करूँ। उन्होंने सर्द सांस लेकर बात का इख्तिताम किया। आप फ़िक्र ना करें शाह चाची, ये सब इतना आसान नहीं है। हरम उन्हें तसल्ली देने की खातिर बोला, वगरना अंदर ही अंदर
اس کا خون کھول رہا تھا۔ ابیر تم بھی دھیان سے سن لو، ہم وہاں چاچو کی فرما بردار بننے کی ضرورت نہیں ہے، اس نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ ابیر نے سر اس بات میں ہلا دیا، مگر وہ اندر ہی اندر الجھ رہی تھی۔ یکایک پاپا کو کیا سوجی تھی کہ وہ اپنے لاڈلے بھتیجے سے اس درجہ بدگمان ہو گئے تھے۔ آپ آرام کیجیے، میں اب چلتا ہوں۔ وہ کچھ دیر بعد اٹھ کھڑا ہوا۔ حرم، تم سید صاحب سے اس موضوع پر بات کرو گے؟ رابعہ شاہ نے پوچھا۔ جی ہاں ضرور، انہوں نے آپ کو روکا ہے، مجھے نہیں۔ وہ جانے کے لیے مڑ گیا۔ ابیر اس کی پشت کو دیکھتے ہوئے کچھ سوچنے لگی۔ شام کا دھندلکا پوری طرح پھیلنے کو بے قرار تھا جب حرم علی شاہ کی گاڑی شاہوں کی حویلی کے احاطے میں جا رکی۔ چاچا خمیسو، جو کہ حویلی کا پرانا ملازم تھا، چھوٹے شاہ کی گاڑی کو دیکھ کر دوڑا آیا۔ سلام سائیں، اللہ لمبی حیاتی دے، بہت دن بعد شاہ پور آئے ہیں۔ ہاں چاچا، سید صاحب سے ضروری ملنا ہے مجھے۔ وہ اندرونی حصے کی جانب بڑھنے لگا۔ چاچا تمیسو اس کے پیچھے پیچھے تھا۔ جتنی دیر میں وہ بیٹھک تک پہنچا، پوری حویلی میں اس کی آمد کی اطلاع پھیل چکی تھی۔ وہ سید مکرم علی شاہ کا لاڈلا پوتا تھا اور سید معظم علی شاہ کا اکلوتا بیٹا۔ سید معظم علی شاہ کی مستقل رہائش شہر میں تھی اور ان کا کاروبار اندرون اور بیرون ملک تک پھیلا ہوا تھا۔ سید صاحب اس وقت کہاں ہیں؟ حرم نے نوری کے ہاتھ سے لسی کا گلاس لیتے ہوئے خمیسو سے پوچھا۔ شاہ جی تو سیون شریف گئے ہیں، اور سینا جی ادھر، خمیسو نے مؤدب ہو کر جواب دیا۔ اور منظم چاچا؟ حرم نے چھوٹے چچا کی بابت دریافت کیا۔ سائیں، منظم شاہ جی تو پاس والے گاؤں گئے ہیں، بی بی بھی ساتھ گئی ہیں، شاہ جی کے دوست کے بیٹے کی شادی ہے، خمیسو نے اطلاع دی۔ گویا میرا آنا بیکار ہی رہا۔ اس نے لسی کا گلاس خالی کر کے تپائی پر رکھا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ سید صاحب آئیں تو میری آمد کا بتا دینا۔ اس نے کلائی پر بندھی گھڑی میں وقت دیکھتے ہوئے اندازہ لگایا کہ صبح ہونے سے پہلے وہ شہر پہنچ جائے گا۔ سائیں، کچھ روٹی پانی کھا لیتے؟ خمیسو نے فرض ادا کیا، تھوڑا آرام کر لیتے۔ نہیں، اس وقت کسی چیز کی طلب نہیں ہے، پھر آؤں گا۔ اس نے قدم آگے بڑھا دیے۔ وہ مشکل مما کی طبیعت سنبھلی تھی۔ اس وقت بھی حرم علی شاہ نے ڈاکٹر افتخار کے کلینک چیک اپ کے لیے لے کر آیا ہوا تھا۔ ایسے میں اعظم علی شاہ کی الجنت میں آمد کا سن کر وہ ہراساں ہو گئی۔ اس نے اپنے کمرے کی کھڑکی سے جھانکا۔ نیچے پورچ میں اعظم علی شاہ اپنی گاڑی کے نزدیک کھڑے گل محمد کو گرین ایریا کے متعلق کچھ ہدایات دے رہے تھے، جبکہ کچھ فاصلے پر ان کا مسلح باڈی گارڈ معصوم شاہ چوکنا کھڑا تھا۔ اعظم علی شاہ الجنت کی عمارت کی جانب بڑھ رہے تھے۔ معصوم علی شاہ نے پجاروں کی باڈی سے ٹیک لگا لیا۔ ابیر کھڑکی بند کر کے بوجھل قدموں سے چلتی ہوئی کرسی پر براجمان ہو گئی۔ موجودہ حالات میں چند روز کے وقفے سے اعظم علی شاہ کی آمد اسے کسی انہونی کا سگنل دے رہی تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد ملازمہ اس کے کمرے میں داخل ہوئی۔ وہ اعظم علی شاہ کی خوابگاہ میں ابیر کی طلبی کی اطلاع لے کر آئی تھی۔ ابیر اپنا حلیہ درست کرتی ہوئی اعظم علی شاہ کی خوابگاہ میں داخل ہوئی۔ السلام علیکم پاپا۔ اس نے اعظم علی شاہ کو دیکھا، جو جہازی سائز کے بیڈ پر نیم دراز تھے، آنکھوں پر سنہری فریم کی اینک لگائے وہ کسی فائل کا مطالعہ کر رہے تھے۔ سرخ و سفید چہرہ صحت و تندرستی کی چمک لیے ہوئے تھا۔ وہ اپنی اصل عمر سے کم ہی دکھائی دیتے تھے۔ عمر کے سلام کا جواب انہوں نے سر کی حفیظ سی جنبش سے دیا تھا۔ ادھر آ کر بیٹھو۔ انہوں نے اسے اپنے پاس بیڈ پر بلایا۔ عام حالات میں اعظم علی شاہ کی الجنت میں آمد اسے بہت پرجوش کر دیتی تھی، مگر اب صورتحال مختلف تھی۔ وہ آہستہ آہستہ قدموں سے چلتی ہوئی بیڈ پر ان کے دائیں جانب آ بیٹھی۔ وہ فائل کو سائڈ پر رکھ کر سنجیدگی سے ابیر علی شاہ کا مطالعہ کر رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر وہ خوش ہونے کے بجائے پریشان دکھائی دے رہی تھی۔ کیا ہو رہا ہے آج کل؟ انہوں نے اسے اپنے بازو کے گھیرے میں لیا۔ کچھ شک نہیں کہ ابیر میں ان کی جان تھی۔ آپ کو بتایا تھا نا، ثانیہ کے پاپا کے اخبار کے لیے آرٹیکلز لکھ رہی ہوں۔ اس نے اپنے ناخنوں کو گھورتے ہوئے جواب دیا۔ اچھی مصروفیت ہے، رات تک تیاری کر لو، تم میرے ساتھ دبئی چل رہی ہو۔ انہوں نے وہ بات کی جس کے لیے وہ الجنت آئے تھے۔ کس لیے پاپا؟ ابیر نے نہ سمجھی سے انہیں دیکھا۔ میں نے سوچا کہ تمہیں کچھ شاپنگ کروا دوں، کچھ عرصے سے تم اس شہر کی ہی ہو کر رہ گئی ہو۔ رات کی فلائٹ سے ہم دبئی چل رہے ہیں۔ اعظم علی شاہ کا انداز قطعی تھا۔ پاپا، میرا جانا ضروری ہے کیا؟ دراصل مما کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، اس وقت بھی وہ حرم کے ساتھ چیک اپ کے لیے گئی ہیں۔ ابیر نے خود ہی بتایا، گرنا ان کے نزدیک رابعہ شاہ کا ہونا نہ ہونا برابر تھا۔ ابیر بیٹا، عمر کا بھی کچھ تقاضا ہوتا ہے۔ تمہاری مما اب اس عمر میں میری طرح پھر تو نہیں رہ سکتی۔ اعظم علی شاہ کے ایک لہجے میں رابعہ کے لیے تمسخر تھا۔ ابیر نے ان کی بات سن کر ہونٹ بھینچ دیے۔ تمہیں اپنی ماں کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس گھر میں نے کسی چیز کی کمی نہیں رہنے دی ہے، ملازمین ہیں ان کا خیال رکھنے کے لیے۔ پھر زینب بی پر تمہیں پورا بھروسہ ہے ہی۔ انہوں نے پیار سے اس کا سر تھپ تھپایا۔ واپسی کب تک ہوگی؟ اس نے ہتھیار ڈالتے ہوئے پوچھا۔ 3 دن کے لیے جا رہے ہیں، کیونکہ اگلے ہفتے جاپان میں ایک کمپنی کے ساتھ میری میٹنگ ہے، مجھے وہاں بھی جانا ہے۔ اوکے پاپا، میں ضروری سامان پیک کر لوں۔ وہ بیڈ سے نیچے اتر آئی۔
پاپا کی بات سے روگردانی کرنا اسے ہمیشہ مشکل لگتا تھا، اس بات سے وہ ڈرتی تھی کہ کہیں وہ مجبور ہو کر کچھ ایسا نہ کر بیٹھیں کہ اسے عمر بھر پچھتانا پڑے۔ حرم کی محبت تو اس کی نس نس میں لہو بن کر دوڑ رہی تھی، اس وقت سے جب شاید اسے محبت کا مفہوم بھی ٹھیک سے معلوم نہیں تھا۔ اسے پتہ نہیں چل سکا کہ پاپا اور حرم کی ملاقات ہوئی تھی تو ان کے درمیان کیا باتیں ہوئیں، کب حرم واپس گیا۔ ایک خوف نے اسے اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا، البتہ جب وہ ایئرپورٹ کے جانے کے لیے نکل رہی تھی اس وقت مما کی افسردگی محسوس کر کے اس کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ ایئرپورٹ پر الوینا کو دیکھ کر اور یہ جان کر کے وہ بھی ان کے ساتھ دبئی جا رہی ہے، دل کی بے کلی سوا ہو گئی۔ الوینا ہی کیوں، مما بھی تو ہمارے ساتھ جا سکتی تھیں۔ انجانے میں ہی الوینا کے ساتھ اس کا رویہ روکھا ہو گیا تھا۔ فلائٹ کے دوران بھی وہ زیادہ تر پاپا سے باتیں کرتی رہی، الوینا کو نظر انداز کر کے شاید وہ دل کی بےکلی کو کم کرنا چاہتی تھی۔ اپنی ماں کا دکھ اس نے اپنے دل میں محسوس کیا تھا، مگر آج دکھ نے اس کی آنکھوں میں دھند بھر دی تھی۔ اعظم علی شاہ بھی اس کی کیفیت سمجھ گئے تھے، جبھی ہلکی پھلکی باتیں کر کے اس کا ذہن بٹانے کی کوشش کرنے لگے، جبکہ الوینا ایک میگزین کی ورگ گردانی کرنے لگی۔ دبئی میں پہلا پورا دن اعظم علی شاہ اور اسے اور الوینا کو شاپنگ کرواتے رہے۔ الوینا کی موجودگی اسے خوش نہیں ہونے دے رہی تھی، وہ اس بات سے بے خبر تھی کہ حرم کے حوالے سے اس کا وجود بھی الوینا کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ یہ خیال ہی اس کے اندر آگ بھر دیتا تھا کہ حرم کی آئندہ زندگی کی ساتھی ہے یہ لڑکی، جسے وہ ابیر علی شاہ کے نام سے جانتی ہے۔ حرم علی شاہ کو ابیر سے الگ کرنے کے لیے ہی تو اس نے اعظم علی شاہ سے شادی کا جوا کھیلا تھا۔ دوسرے دن لنچ پر اعظم علی شاہ کہیں مدعو تھے، سو وہ دونوں اس وقت ڈائننگ ہال میں ایک ہی ٹیبل پر لنچ کر رہی تھیں۔ ابیر محسوس کر رہی تھی کہ المینا اسے کچھ کہنا چاہتی ہے۔ اس وقت اس کا فون بجنے لگا، مخصوص بیل بتا رہی تھی کہ کال کرنے والا حرم علی شاہ ہے۔ ابیر نے ہاتھ بڑھا کر فون ٹیبل پر سے اٹھا لیا۔ الوینا ہاتھ روک کے اسے دیکھ رہی تھی۔ ابیر کے چہرے کی مسکراہٹ نے اسے بتا دیا تھا کہ کال کرنے والا حرم کے سوا کوئی نہیں ہے۔ یس آئی ایم ابیر، آپ ٹھیک ہیں؟ اس نے رسمی جملہ کہا۔ ہاں ٹھیک ہوں، واپس کب آ رہی ہو؟ ابیر کو اس کا انداز خفا خفا لگا۔ حرم میں کل شام کی فلائٹ سے واپس آ رہی ہوں۔ میں نے یہاں آنے سے پہلے بہت کوشش کی آپ سے رابطہ کرنے کی، مگر آپ کا نمبر بزی تھا۔ اسے حرم کی خفگی دور کرنا چاہیے۔ تمہارے ساتھ کون ہے اس وقت؟ حرم نے اس کا سوال نظر انداز کر دیا۔ پاپا اپنے فرینڈ سے ملنے گئے ہیں، میں اور الوینا جی لنچ کر رہے ہیں۔ اس نے ایک نظر الوینا کو دیکھا جس کے چہرے پر ناقابل فہم تاثرات درج تھے۔ ٹھیک ہے، کل رات کو ملتے ہیں، اپنا خیال رکھنا۔ اس نے رابطہ منقطع کر دیا، جبکہ ابیر نے کچھ لمحوں تک فون کو دیکھنے کے بعد اسے میز پر رکھ دیا۔ حرم علی شاہ سے بات کر رہی تھی؟ الوینا نے خود کو سنبھالتے ہوئے پوچھا۔ جی ہاں، اس نے مختصراً جواب دیا اور اپنی پلیٹ کی جانب متوجہ ہو گئی۔ کچھ روز پہلے میں نے بھی اسے کال کرنے کی بہت کوشش کی تھی، مگر اس کا نمبر مصروف تھا۔ دراصل ہماری ایک مشترکہ دوست کا نمبر مجھ سے مس ہو گیا تھا۔ میں نے سوچا کہ حرم سے اس کا نمبر لے لوں۔ تم نے نام تو سنا ہوگا، الویرا زیب کا، ٹاپ ماڈل ہے وہ۔ اس نے ہمارے ساتھ ہی IBA سے MBA کیا ہے۔ پچھلے دنوں جب وہ کراچی آئی تھی تو حرم کے گھر ٹھہری تھی۔ حرم نے اس کی آمد کی وجہ سے سب دوستوں کو کھانے پر بلایا تھا۔ میں چونکہ ان دنوں تمہارے پاپا کے ساتھ اسلام آباد میں تھی، اس لیے جا نہ سکی، جس کا مجھے اب بھی افسوس ہے، الوینا مسکراتے ہوئے بتا رہی تھی، جبکہ ابیر حیرت سے اسے سن رہی تھی۔ حرم نے تو اسے کبھی نہیں بتایا تھا کہ وہ الویرا زیب کو جانتا ہے۔ الوینا اس کے چہرے پر محسوس کی جانے والی الجھن کو دیکھ کر دل ہی دل میں ہنس رہی تھی۔ یہی تو وہ چاہتی تھی کہ ابیر کو حرم سے بدگمان کر دے۔ اعظم علی شاہ پر تو وہ اپنا جادو چلا چکی تھی۔ الویرا زیب شاہ ولا میں ٹھہری تھی؟ اس نے سرگوشی کے انداز میں الوینا سے پوچھا۔ ہاں، اسی وجہ سے تمہارے پاپا بھی اس سے ناراض ہیں۔ الویرا کا امیج کچھ اچھا نہیں ہے۔ پچھلے دنوں وہ منشیات کی وجہ سے بھی کافی بدنام ہو چکی ہے۔ ایسے میں حرم کے گھر اس کا قیام شاہ فیملی کے لیے بدنامی کا باعث ہو سکتا ہے۔ الویرا کے علاوہ بھی اس کا رابیل نامی لڑکی کے ساتھ بہت ملنا جلنا ہے۔ الوینا آنکھوں میں شاطرانہ چمک لیے اس معصوم سی لڑکی کو اپنی سازش کے گھیرے میں لے رہی تھی، جس نے حرم کو اپنے دل میں بہت اونچے مقام پر بٹھا رکھا تھا۔ اسے یہ سب بہت ڈراؤنا خواب لگ رہا تھا۔ مجھے یقین ہے کہ حرم ایسا نہیں ہے، بالآخر اس نے کہا۔ تم بہت معصوم ہو ابیر، اب دیکھو نا، اگر حرم کے دل میں کوئی چور نہیں تھا تو اس نے تمہیں الویرا کے بارے میں کیوں نہیں بتایا، جہاں اس نے تمام دوستوں کو مدعو کیا تھا؟ تمہیں بھی مدعو کر لیتا، تمہارا تو حق بنتا ہے، تم اس کی منقوہ ہو۔ الوینا کو اپنی کامیابی کا یقین ہو چلا تھا جب ابیر ایک دم اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں اپنے کمرے میں جا رہی ہوں۔ ارے یہ کیا، کھانا تو ٹھیک سے کھا لو، سب یوں ہی رکھا ہے، اس نے مکاری سے کہا۔ ابیر کو جواب دیے بنا تیز سے قدموں سے چلتی ہوئی وہاں سے نکلتی چلی گئی، جبکہ الوینا پرسکون انداز میں کھانے کی جانب متوجہ ہو گئی۔ ابیر کو بدگمانی کا پہلا سبق آج اسے پڑھا دیا تھا۔ اسے یقین تھا کہ بہت جلد ابیر کا دل حرم علی شاہ سے نفرت پر آمادہ ہو جائے گا۔ ابیر بدگمانی کے علاوہ میں جلتی رہی، الوینا کی باتوں پر یقین کرنے کو اس کا دل آمادہ نہیں ہو رہا تھا، مگر الوینا کو کیا ضرورت ہے جھوٹ بولنے کی؟ اس کے دل میں کسی
احساس نے سر اٹھایا۔ رات کا کھانا اسے کمرے میں ہی منگوا لیا تھا۔ شاید وہ الوینا کا سامنا کرنے سے گریزاں تھی۔ وہ کھانے سے فارغ ہوئی ہی تھی کہ اعظم علی شاہ اس کے کمرے میں آ گئے۔ کیا بات ہے ہانی، طبیعت تو ٹھیک ہے؟ تم ڈنر کرنے کے لیے کمرے سے باہر کیوں نہیں آئی؟ انہوں نے اس کے قریب بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ بس یوں ہی دل نہیں چاہ رہا تھا، اس کا انداز الجھا ہوا تھا۔ چلو اٹھو، واک کرتے ہیں۔ انہوں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچا تو چاروں ناچار اسے ان کی پیروی کرنا پڑی۔ کچھ دیر موسم پر بات کرنے کے بعد اعظم علی شاہ موضوع پر آ گئے۔ میں نے وکیل سے خلا کے کاغذات بنانے کو کہا ہے۔ مجھے حرم پر اب بھروسہ نہیں ہے، وہ تمہیں خوش نہیں رکھ سکتا، وہ تمہارے ساتھ مخلص نہیں ہے ہنی۔ پاپا پلیز کچھ وقت دیں مجھے یقین آ جائے کہ وہ میرے ساتھ بے وفائی کر رہا ہے۔ اس کا انداز ملتجیانہ تھا۔ اعظم علی شاہ نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ دونوں ہوٹل کے لان میں چہل قدمی کر رہے تھے۔ اچانک ہی ابیر کا سانس پھولنے لگا۔ وہ نزدیکی بینچ پر بیٹھ گئی۔ ابھی تم ٹھیک ہو؟ انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور وہ ایک دم پریشان نظر آنے لگے تھے۔ تم چاہو تو حرم سے بات کر کے دیکھ لو، انہوں نے نرمی سے کہا۔ نہیں بابا، میں اسے خود چیک کروں گی۔ اس کی آواز بھیگنے لگی۔ اعظم علی شاہ نے اس کے برابر میں بیٹھتے ہوئے اس کا سر اپنے سینے سے لگا لیا۔ 3 شادیاں کی تھیں انہوں نے، نصیب میں اولاد ایک ہی لکھی تھی، ابیر، جس سے وہ پلکوں پر بٹھاتے تھے۔ جب سے الوینا کی زبانی انہیں حرم کی تفریحات کا علم ہوا تھا، وہ اس سے بدگمان ہو گئے تھے۔ 2 مرتبہ وہ خود اسے دوسری لڑکیوں کے ساتھ دیکھ چکے تھے۔ ایک مرتبہ گرلز ہاسٹل سے ایک لڑکی کے ساتھ نکلتے دیکھا تھا اور دوسری مرتبہ ٹاپ ماڈل الویرا زیب کے ساتھ۔ الویرا اس کی گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر براجمان تھی، انداز میں بے تکلفی نمایاں تھی۔ اس وقت انہوں نے سوچ لیا تھا کہ وہ حرم کو اپنی بیٹی کی زندگی حرام نہیں کرنے دیں گے، جبکہ خود انہوں نے رابعہ شاہ کی زندگی دکھوں کے حوالے کی تھی۔ شوہر کے ہوتے ہوئے وہ بیوی کی سی زندگی گزار رہی تھی، رنگوں سے خالی زندگی۔ رابعہ شاہ ان کی خالہ زاد تھیں، ان سے عمر میں 7 سال بڑی، مگر چونکہ خاندان میں ان کے جوڑ کا رشتہ نہیں تھا، اسی لیے اعظم علی شاہ کے ساتھ ان کا رشتہ جوڑا گیا تھا۔ ان دنوں اعظم علی شاہ میں اتنی ہی جرت نہیں تھی کہ وہ سید صاحب کے فیصلے سے اختلاف کرتے۔ نیا بزنس بھی شروع کیا تھا۔ سید صاحب کی ناراضگی خسارے کا باعث ہی بنتی، پھر رابعہ شاہ بھی کروڑوں کی مالک تھیں، سو چپ چاپ رضامندی دے دی۔ شادی کے بعد وہ رابعہ کو لے کر الجنت آ گئے۔ الجنت رابعہ کو جہیز میں ملا تھا۔ شادی کے بعد فقط چند سال ہی رابعہ کو ازدواجی خوشیاں نصیب ہو سکیں۔ ابیر 3 سال کی تھی جب ایک تقریب میں اعظم علی شاہ کی ملاقات عالیہ مہروز سے ہوئی۔ عالیہ ایک سماجی تنظیم کی سرکردہ رکن تھیں۔ پہلی ملاقات میں ہی اعظم علی شاہ عالیہ کے گرویدہ ہو گئے تھے، پھر تو وہ اکثر ہی بہانے سے عالیہ سے ملنے لگے۔ ایسے میں عالیہ کو خود پر رشک آتا تھا۔ ایک جاگیردار گھرانے کا نوجوان جو اپنی صلاحیتوں کے بل پر زندگی میں کامیابی کے زینے تیزی سے طے کر رہا تھا، اگر وہ ان کی جانب ملتفت تھا تو وہ کیوں پیچھے رہتی؟ ان کی ملاقاتیں بہت جلد رنگ لے آئیں۔ اعظم علی شاہ نے عالیہ سے شادی رچا لی اور دونوں اسی شہر کے دوسرے سرے پر واقع اعظم لاج میں زندگی کے رنگوں سے تصویر بنانے لگے۔ عالیہ کو رابعہ شاہ سے کچھ خاص پرخاش بھی نہ تھی۔ وہ اس حقیقت سے واقف تھی کہ رابعہ شاہ نے اعظم علی شاہ کو ابیر سے نوازا ہے۔ جب کبھی اعظم علی شاہ کا دل چاہتا تھا وہ عالیہ کو الجنت لے جاتے تھے ابیر سے ملوانے کے لیے۔ ایسے میں عالیہ کو اوپری دل سے ابیر سے پیار بھی جتانا پڑتا تھا۔ رہی رابعہ شاہ تو وہ ویسے بھی اس سماجی کارکن کو مظلوم لگتی تھی، جس پر اس کا شوہر التفات کی نظر بھی ڈالنا گوارا نہیں کرتا تھا، مگر خود وہ بھی زیادہ عرصہ اعظم علی شاہ کے ساتھ نبھا نہ کر سکیں اور 5 سال بعد اعظم علی شاہ سے طلاق لے کر اپنے کزن سے شادی کر کے آسٹریلیا چلی گئیں۔ اس واقعے کے بعد سید صاحب نے اعظم علی شاہ کو شاہپور بلا کر خوب لعنت ملامت کی اور کہا کہ انہوں نے رابعہ کے ساتھ زیادتی کی ہے، انہیں اپنے کیے کی سزا ملی ہے۔ اعظم علی شاہ نے اپنے دفاع میں کچھ بھی نہ کہا اور خاموشی سے شہر لوٹ گئے، مگر ان کے شب و روز اب بھی اعظم لاج میں بسر ہوتے تھے۔ الجنت وہ صرف ابیر سے ملنے جاتے تھے، البتہ حرم کا زیادہ وقت الجنت میں رابعہ شاہ کے سائے میں بسر ہوتا تھا۔ یہ الگ بات تھی کہ اس کی رہائش شاہ ہاؤس میں تھی۔ معظم علی شاہ فطرتاً اعظم علی شاہ سے مختلف تھے۔ حرم کی والدہ نفیسہ شاہ کی رحلت کے بعد انہوں نے دوسری شادی کرنے کے بجائے حرم کی بہترین تربیت کو ترجیح دی تھی۔ رابعہ شاہ ان کی معاون تھیں۔ ان دنوں جب حرم بھی قوم کر رہا تھا، سیدانی جی کی شدید دلالت کے باعث تمام اہل خاندان نے سید پور میں ڈیرا ڈال رکھا تھا۔ سیدانی جی کو جگر کا عارضہ لاحق تھا، وہ اپنی زندگی سے مایوس ہو چکی تھیں۔ ان کی شدید خواہش تھی کہ اپنی زندگی میں وہ حرم کی خوشی دیکھ لیں۔ حرم ان کا بڑا پوتا تھا۔ معظم علی شاہ کے دونوں بیٹے اس وقت مری کانوینٹ اسکول میں پڑھ رہے تھے۔ ان دنوں چھٹیوں میں شاہپور آئے ہوئے تھے۔ سیدانی جی کی خوشی کی خاطر سید صاحب نے سب بڑوں کو ہال کمرے میں بلایا اور پھر انہیں اپنا فیصلہ سنا کر تیاریاں شروع کرنے کا حکم دے دیا۔ سید صاحب نے 2 دن بعد حرم اور ابیر کا نکاح طے کیا تھا۔ ان کے اس فیصلے سے سبھی خوش تھے۔ رابعہ شاہ کی تو دلی مراد بھر آئی تھی۔ ابیر اور حرم میں دوستی تو پہلے ہی تھی، یہ نیا بندھن ان کے تعلق کو مضبوط کرنے والا تھا۔
2 दिन बाद खूब धूमधाम से अबीर और हरम को निकाह के बंधन में बांधा गया। इस तकरीब में शहर के रोसा को मदऊ किया गया था। अबीर इस वक्त एफएससी के रिजल्ट का इंतजार कर रही थी। रुखसती दोनों की तालीम मुकम्मल होने के बाद तय पाई थी। हरम के निकाह के बाद सईदानी एक हफ्ता जी पाई थी। वक्त अपने ढंग से गुजरने लगा। हरम अली शाह ने IBA से MBA कर लिया था और अब मुअज़्ज़म अली शाह के साथ उनके बिजनेस में हाथ बटाता था। IBA में उसके साथ कर्नल खलील की बिगड़ी हुई बेटी अलवीना भी पढ़ती थी। वो हरम से मोहब्बत करती थी और बबांगे दहल अपनी मोहब्बत का इकरार भी करती थी। हरम बारहा उससे बाज रहने की तलकीन कर चुका था। इस यकीन दहानी के साथ कि अबीर अली शाह नामी मासूम सी लड़की उसके निकाह में है, अलवीना खामखा अपने जिस्मों का ज़ियान ना करे। मगर अलवीना पर उस बात का कोई असर नहीं होता था। कैंपस में उनका आखिरी दिन था। अलवीना की बेबाकी पर उसे सख्त अल्फाज में उसे पूरी क्लास के सामने बुरा भला कहा था। अलवीना बहुत दिल बर्दाश्ता हुई थी। बिना देखे ही उसने अबीर से बेर पार लिया था। एक तकरीब में इत्तफाकिया उसकी मुलाकात आज़म अली शाह से हुई। आज़म अली शाह अपनी उम्र से 10 साल कम दिखाई देते थे और फिर अलवीना के दिमाग ने एक साजिश बुनी थी। अबीर अबीर को हरम अली शाह से अलग करने की साजिश। उसने आज़म अली शाह के दफ्तर में जॉब के लिए अप्लाई कर दिया। फिर उसे बहुत आसानी से वहाँ जॉब मिल गई। फिर तो तकरीबन रोज़ाना ही उसकी मुलाकात आज़म शाह से होने लगी। बहुत जल्द आज़म अली शाह उसकी दिल लुभाने वाली अदाओं से घायल हो गए थे। फिर उन्होंने अलवीना को प्रपोज़ करने में देर नहीं लगाई। अलवीना का मकसद यही तो था। 3 माह की कलील मुद्दत में वो अलवीना खलील से अलवीना आज़म अली शाह बन गई। आज़म अली शाह के इस इकदाम से राबिया शाह भूज कर रह गई। वो सोच भी नहीं सकती थी कि आज़म अली शाह अपनी बेटी से चंद साल उम्र में बड़ी नौजवान लड़की से शादी कर लेंगे। आज़म अली शाह की अलवीना से शादी के कुछ अरसे बाद ही उन्हें माइनर अटैक हुआ था। आज़म अली शाह ने अलवीना के साथ इस्लामाबाद में रिहाइश इख्तियार कर ली थी। कुछ ही अर्सा में उसकी उनकी ज़िंदगी में अलवीना का अमल दखल इस हद तक हो गया था कि वो अलवीना की आंखों से देखते थे और अलवीना के ही कानों से सुनते थे। अलवीना ने आज़म अली शाह को हरम से इस हद तक बदगुमान कर दिया कि वो सब भूल गए, ये भी कि हरम उनका चहीता भतीजा है। वो खुला के कागजात बनवाने के लिए तैयार हो गए थे, लेकिन अब अबीर की दिल आज़ारी के ख्याल से कुछ अर्सा के लिए रुक गए थे ताकि अबीर अपनी तसल्ली कर ले। उन्हें यकीन वासिक था कि जल्द ही अबीर खुद उनके पास आएगी खुला की दरख्वास्त लेकर, और वो इस वक्त का इंतज़ार करने लगे। एयरपोर्ट पर उसे लेने लेने अलजन्नत का ड्राइवर मौजूद था। आज़म अली शाह और अलवीना दूसरी फ़्लाइट से इस्लामाबाद जा रहे थे। अलजन्नत में राबिया शाह बेकरारी से उसकी मुंतज़िर थीं। वो दौड़ कर उनसे लिपट गई। आपकी तबीयत तो ठीक रही ना? उसने पूछा। ज़ैनब भी माँ बेटी का लाड देख कर मुस्कुरा रही थी। हाँ, बिल्कुल ठीक हूँ। मेरा बेटा आता रहा है मेरी खबरगिरी को आज भी डिनर हमारे साथ करेगा। मैं बस तुम्हारे बगैर उदास हो गई थी। राबिया शाह ने हरम का ज़िक्र करने के बाद बताया तो उसके चेहरे पर एक रंग आकर गुज़र गया। ज़ीनत भी जाइए अबीर के लिए जूस ले आइए और किचन में देख लें बिरयानी का मसाला लग तो नहीं गया। राबिया शाह ने ज़ीनत बी से कहा, फिर अबीर से मुखातिब हुई। आज खाना मैं खुद बना रही हूँ, बिरयानी तुम्हें बहुत पसंद है ना? उन्होंने बेख्तियार उसकी पेशानी चूम ली, जबकि उसने इस बात में सर हिला दिया। कुछ देर बाद हरम भी आ गया। अबीर को देखकर उसकी सुनहरी आंखें लो देने लगी। हो गई शॉपिंग? वो राबिया शाह के बराबर में बैठते हुए पूछने लगे। जी पापा, पापा ने बहुत कुछ दिला दिया। उन्हें जापान जाना है चंद रोज़ में, सो वो यहाँ आने के बजाय इस्लामाबाद चले गए। उसे आज खुद बताया। शाह चाची, खाने में क्या है? हरम अली शाह ने अबीर की बात को नज़रअंदाज करके राबिया शाह से पूछा। उसके अंदाज को अबीर ने महसूस किया। राबिया शाह उसे डिनर का मेन्यू बताने लगी। इतने में ज़ीनत भी फ्रेश जूस का जग और ग्लास लिए आई। अबीर जूस पीने के बाद अपने कमरे में आ गई। विसाई पहले ही उसका सामान ले जा चुकी थी। उसका इरादा डिनर के बाद मम्मा को अपनी शॉपिंग दिखाने का था। अबीर के जाने के बाद हरम अली शाह ने अपना कोट उतारकर सोफे पर डाल दिया, टाई की नॉट ढीली की और सोफे पर नीम दराज होकर राबिया शाह से बातें करने लगा। इसी दौरान उसका सेल फोन बज उठा। यस हरम भाई, एक प्रॉब्लम है। दूसरी जानिब से रावेल की मुतफक्किर आवाज़ सुनाई दी। क्या हुआ? वो चौंक कर उठ बैठा। मैं अपनी दोस्त के घर पर नोट्स लेने आई थी। अब वापस हॉस्टल जाना है, मगर यहाँ सड़क पर बिल्कुल सन्नाटा है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट का नामो निशान भी नहीं है। अब मैं क्या करूँ? वो रो देने को थी। तुम वहीं रुको, मैं आ रहा हूँ। मुझे एड्रेस बताओ, लेकिन चंद सेकंड होल्ड करो, उसने सेल फोन में कहा। फिर शाह चाची से मुखातिब हुआ, जो ज़ीनत बी की जानिब मुतवज्जे थीं। शाह चाची, मैं एक काम से जा रहा हूँ, डिनर के वक्त तक लौट आऊँगा। उसने टेबल से की चेन उठाया और सेल फोन कान से लगाए बाहर निकल गया। उसके जाने की थोड़ी देर बाद अभी लाउंज में दाखिल हुई। नहाने के बाद उसने ब्लैक सूट पहना था जिस पर सुर्ख धागे से काम बना हुआ था। लाउंज में हरम का बैग और कोट रखा था, जबकि वो खुद निदार्द था। मम्मा, हरम कहाँ गए? उसका कोई फ़ोन आया था, कुछ ज़रूरी काम है, डिनर तक आ जाएगा। राबिया शाह ने बताया तो बिला इरादा उसने मेज़ पर से अपना फ़ोन उठाया और हरम का नंबर मिलाया। हरम का नंबर बिज़ी था।
اس کے لبوں کو تلخ سی مسکراہٹ چھو گئی اور اندرونی دل سناٹا چھانے لگا۔ حرم علی شاہ جب رابیل کے بتائے ہوئے پتے پر پہنچا تو وہ سڑک کے کنارے تنہا اور پریشان کھڑی تھی۔ سڑک بھی سنسان تھی، اس کا خون کھول اٹھا۔ بہرحال رابیل اس کی ذمہ داری تھی۔ تمہیں اس وقت تنہا نکلنے کی کیا سوجی تھی؟ وہ رابیل کی گاڑی میں بیٹھتے ہی چیخ اٹھا۔ میں آپ کی پریشانی کے خیال سے آ گئی تھی، آپ اتنے بزی رہتے ہیں، ذرا ذرا سی بات پر آپ کو پریشان کیا کروں؟ رابیل دبی دبی آواز میں بولی۔ یہ میرا مسئلہ ہے رابیل بی بی، میں ہرگز بھی نہیں چاہوں گا کہ سرمت کے آگے مجھے شرمندہ ہونا پڑے، وہ تیز لہجے میں بولا تھا۔ پھر رابیل کی سہمی ہوئی صورت دیکھ کر نرم پڑا۔ آئی کس کے ساتھ تھیں؟ دوسری دوست کا گھر نزدیک ہے، اس نے مجھے کالج سے آتے ہوئے ہینا کے گھر ڈراپ کر دیا تھا۔ آئندہ مجھے شکایت کا موقع مت دینا۔ گاڑی گرلز ہاسٹل کی جانب رواں دواں تھی۔ آئی ایم سوری، اس نے جھٹ معافی مانگی تو حرم مسکرا دیا۔ اس کی مسکراہٹ سے رابیل کو حوصلہ ملا۔ حرم بھائی، مجھے کل شاپنگ پر جانا ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں اپنی دوست کے ساتھ چلی جاؤں؟ اس نے سہولت سے پوچھا، جبکہ حرم سوچ میں پڑ گیا۔ نہیں، مجھے ٹائم بتا دو، میں آ جاؤں گا۔ گاڑی ہاسٹل کے گیٹ پر رک چکی تھی۔ جب آپ فری ہوں مجھے بتا دیجیے گا، میں تیار رہوں گی۔ رابیل گاڑی سے اتر کر بولی۔ میں تمہیں فون کر دوں گا، اوکے بائے، سنجیدگی سے کہتے ہوئے اسے گاڑی واپس موڑ لی۔ جبکہ رابیل ہاسٹل کے گیٹ سے اندر داخل ہو چکی تھی۔ حرم علی شاہ جب الجنت پہنچا تو رابعہ شاہ اور عبیر شاہ ڈائننگ ٹیبل پر اس کی منتظر تھیں۔ اس سے معذرت کرتے ہوئے کرسی کی سنبھال لی۔ کھانے کے دوران زیادہ تر وہی بولتا رہا، جبکہ عبیر خاموشی سے کھانا کھاتی رہی۔ رابعہ شاہ ان دونوں کو اصرار کے ساتھ ایک ایک چیز پیش کر رہی تھیں۔ کھانے کے بعد رابعہ شاہ عشاء کی نماز کے لیے اپنے کمرے میں چلی گئیں، جبکہ وہ عبیر کا ہاتھ تھام کر لان میں لے آیا۔ عبیر، کوئی مسئلہ ہے کیا؟ وہ اس کے سامنے کھڑا اس کی براؤن آنکھوں میں جھانک رہا تھا۔ نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے۔ عبیر کے لبوں نے جنبش کی، مگر آنکھیں اس کے الفاظ کی نفی کر رہی تھیں۔ پھر اتنے چپ کیوں ہو؟ چاچو نے کچھ کہا ہے تم سے گھلا کے حوالے سے؟ حرم کی کشادہ پیشانی کی سلوٹ اس بات کی گماس تھی کہ وہ عبیر کے رویے سے پریشان ہو گیا ہے۔ میں نے پاپا کو روک دیا ہے۔ اس کی نگاہیں حرم کے شرٹ کے بٹن سے الجھ رہی تھیں۔ پھر تمہارے رویے کو کیا سمجھوں؟ تم آج اتنی دور کیوں لگ رہی ہو؟ وہ الجھنے لگا۔ آپ کا وہم ہے، میں شاید تھکن محسوس کر رہی ہوں، جب سے آئی ہوں بالکل بھی آرام نہیں کیا۔ اس نے صفائی پیش کی۔ حرم کو یقین تو نہیں آیا، لیکن اس نے مزید کچھ کہنے سے گریز کیا۔ کچھ دیر بعد وہ چلا گیا۔ حرم کے جانے کے بعد وہ رابعہ شاہ کے پاس آ گئی۔ ان کے استفسار پر اس نے یہ بتایا کہ اسے اعظم علی شاہ کو فی الحال خلا کے کاغذات بنوانے سے روک دیا ہے۔ فائنل ایگزام کی تیاری زوروں پر تھی، کلاسز آف ہو چکی تھیں۔ ابھی انگلش لٹریچر میں ماسٹرز کر رہی تھی۔ اسے ایک کتاب کی ضرورت تھی جسے لینے وہ یونیورسٹی آئی تھی۔ ثانیہ نے بھی آنے کا کہا تھا، مگر تمام ممکنہ جگہوں پر اسے نہ پا کر اسے حیرت کے ساتھ پریشانی بھی ہوئی۔ کتاب لائبریری سے ایشو کروا کے اس نے اپنی گاڑی کا رخ ثانیہ کے گھر کی جانب موڑ لیا۔ ثانیہ کے ملازم نے بتایا کہ ثانیہ اپنے کمرے میں ہے، جبکہ اس کی مما شاپنگ کے لیے گئی ہیں۔ عبیر چونکہ اکثر یہاں آتی رہتی تھی، اس لیے بنا کسی جھجک کے وہ ثانیہ کے کمرے تک آ گئی۔ کمرے میں ملگجا اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ ثانیہ نے دن نکلنے کے باوجود پردے سمیٹے نہیں تھے۔ میوزک سسٹم پر شلر کا آئی فیل یو اپنا جادو جگا رہا تھا، جبکہ ثانیہ بیڈ پر اوندھی لیٹی ہوئی تھی۔ اس کی صبح شاید نہیں ہوئی تھی۔ اے ثانی کے یہ کیا نحوست پھیلا رکھی ہے تم نے؟ عبیر نے میوزک بند کرتے ہوئے اسے لتاڑا تو وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ عبیر نے دیکھا اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں، چہرے پر آنسوں کے نشان تھے۔ تم کیمپس کیوں نہیں آئی؟ عبیر نے پوچھا۔ مما نے منع کیا تھا۔ کیوں؟ کیا تم کہیں کھو جاتی؟ عبیر نے استجاب سے پوچھا۔ 2 دن بعد میرا نکاح ہے رافع کے ساتھ، ثانیہ نے جیسے کسی سانحے کی خبر دیتے ہوئے کہا۔ رافع تمہارا وہی کزن نا جو 3 سال سے آسٹریلیا میں ہے اور کچھ دن پہلے لوٹا ہے، وہ بھی 15 دنوں کے لیے؟ عبیر نے تصدیق چاہی۔ جواباً ثانیہ نے اس بات میں سر ہلایا۔ تو تمہیں اعتراض کس بات پر ہے؟ عبیر، وہ مجھے آسٹریلیا جاتے ہوئے مجھے بھی ساتھ لے جائے گا۔ ہاں تو اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟ دیکھا ہے میں نے اسے، اچھا خاصا گڈ لکنگ ہے۔ ماسٹرز تو یوں بھی تم اپنی مما کے ڈر کی وجہ سے کر رہی تھی۔ تمہیں تو خوش ہونا چاہیے کہ ایگزامز کے جھنجھٹ سے جان چھوٹ رہی ہے۔ ابھی سمجھنے سے قاصر تھی کہ اسے اعتراض کس بات پر ہے، آسٹریلیا جانے پر یا رافع کے ساتھ جانے پر؟ مجھے پاکستان میں رہنا ہے، میں اپنے وطن سے دور نہیں جانا چاہتی۔ ثانیہ کی آنکھیں پھر سے بہنے لگی۔ ہائے، مجھے تو اب تک پتہ نہیں لگا کہ تم اتنی محب وطن ہو۔ عبیر نے آنکھیں پھاڑی۔ مجھے سب بہت یاد آئے گا، پاکستان کی عید الفطر، عید الاضحیٰ، جشن آزادی۔ وہاں آسٹریلیا میں یہ سب کہاں ہوگا؟ یار یہ سب تو پارٹ آف لائف ہے۔ پھر چند سال بعد رافع لوٹ ہی آئے گا۔ تم نے ہاں وہاں مجھے ڈرا دیا۔ چلو اٹھو، اپنا حلیہ ٹھیک کرو، ہم کہیں چلتے ہیں۔ بلکہ ایسا کرتے ہیں، تمہیں پارلر لے چلتی ہوں، اس میں تو آنٹی کو اعتراض نہیں ہوگا۔ اسے منٹوں میں پروگرام بنا ڈالا۔ پارلر جانے کا تو مما کہہ کر گئی ہیں، بلکہ مجھے اپنے ساتھ لے جانا چاہ رہی تھی، میں نے منع کر دیا تھا، ثانیہ نے بتایا۔ تو پھر اٹھو نا اب۔ عبیر نے اسے بازو سے پکڑ کر باتھ روم کی جانب دھکیلا۔
کچھ دیر بعد وہ دونوں ابیر کی گاڑی میں بہادر آباد کی جانب گامزن تھیں۔ گھر سے نکلنے سے پہلے ثانیہ نے مما کو فون کر کے بتا دیا تھا کہ وہ ابیر کے ساتھ پارلر جا رہی ہے۔ ویسے یہ اتنا اچانک نکاح کا فیصلہ کیسے ہو گیا؟ 2 دن پہلے تک تو خبر بھی نہیں تھی۔ ابیر نے سگنل پر کار روکتے ہوئے پوچھا اور گاڑی سے باہر نظر دوڑائی تو اسے اپنا آپ گہری کھائی میں گرتا محسوس ہوا۔ دائیں جانب دوسری رو میں بلیک ہونڈا ایکارڈ کی ڈرائیونگ سیٹ پر حرم علی شاہ موجود تھا اور اس کے پیروں میں بیٹھی ہوئی لڑکی بے حد خوبصورت تھی۔ اس کے لیئرز کٹ بال ہوا میں سے اڑ رہے تھے۔ وہ الویرا زیب نہیں تھی، پر جو بھی تھی مسلسل بول رہی تھی اور بول تو ثانیہ بھی رہی تھی، مگر ابیر کو سنائی کب دے رہا تھا؟ سگنل گرین ہو چکا تھا، ٹریفک حرکت میں آ چکا تھا۔ ثانیہ نے اسے دھوکہ مارا تو اسے گاڑی آگے بڑھا دی۔ حرم کی گاڑی بھی ازدحام میں گم ہو چکی تھی۔ کن سوچوں میں گم ہو، ثانیہ کو محسوس ہوا کہ وہ گاڑی میں موجود ہوتے ہوئے بھی موجود نہیں ہے۔ میں یہ سوچ رہی ہوں کہ تم دلہن بن کر کیسی لگو گی۔ ابیر نے مسکرا کر بات سنبھالی۔ ثانیہ یا کوئی بھی اس کا تماشا دیکھے یہ اسے پسند نہیں تھا۔ ہاں، یہ ٹینشن تو مجھے بھی ہے۔ مما بتا رہی تھی کہ رافع نے ریڈ کلر کا برائڈل ڈریس پسند کیا ہے۔ ثانیہ نے جھجک کر بتایا۔ پارلر پہنچ کر ابیر نے ثانیہ کو بیوٹیشین نائلہ کے حوالے کیا اور خود سائڈ پر رکھے صوفوں پر بیٹھ گئی اور حرم کی بے وفائی پر کڑنے لگی۔ کتنا خوبصورت چہرہ ہے تمہارا حرم علی شاہ، اور تمہارا لہجہ تو ایسا دل میں اترتا ہے کہ تم جھوٹ بھی بولو تو سچ کا گمان ہونے لگتا ہے، مگر آنکھوں دیکھی سچائی کو تم نہیں جھٹلا سکتے۔ نہ میں جھٹلا سکتی ہوں، میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوا؟ میں مما کی طرح بے بسی کی تصویر نہیں بن سکتی، پتہ نہیں کیوں ابھی یہ دل آمادہ نہیں ہو پا رہا تم سے راستہ الگ کرنے کی بات پر۔ دل دھڑکنے ڈوبنے کیوں لگتی ہیں، جیسے آنکھوں کی بینائی سلب ہونے لگی ہے، آگے راستہ سجھائی نہیں دے رہا۔ کتنی ہی دیر وہ یوں ہی سوچوں کی طغیانی میں ڈوبتی ابھرتی رہی۔ خلا میں گھورتے ہوئے کتنا ہی وقت بیت گیا، چونکہ اس وقت جب نکری سی ثانیہ اسے گھر چلنے کو کہہ رہی تھی۔ ثانیہ کو اس کے گیٹ پر اتار کر وہ الجنت کے راستے پر ہو لی۔ ثانیہ نے اندر چلنے پر اصرار کیا لیکن اسے مما کا بہانہ کر لیا۔ رابعہ شاہ ٹیرس پر دھوپ تاپ رہی تھیں، جبکہ زینت بھی ان کے لمبے گھنے بالوں میں تیل ڈال کر مساج کر رہی تھیں۔ آ گئیں تم؟ رابعہ شاہ نے مسکرا کر پوچھا۔ آپ کی طبیعت ٹھیک ہے نا مما؟ اس نے عادتاً پوچھا۔ ہاں، میرے مولا سائیں کا کرم ہے۔ تمہیں کچھ کھانا ہو تو منگواؤں؟ صبح تم نے ناشتہ بھی ڈھنگ سے نہیں کیا۔ ان کے لہجے میں تفکر جھلک رہا تھا۔ آپ رہنے دیں، میں خود ہی کچن سے کچھ لے لوں گی۔ وہ پلٹنے لگی تھی کہ رابعہ شاہ کی پکار پر رک گئی۔ تمہارے تایا جی رات کا کھانا ہمارے ساتھ کھائیں گے، ان کا فون آیا تھا۔ تمہیں کہیں جانا تو نہیں ہے؟ نہیں مما، میں گھر پر ہی ہوں، آپ بے فکر رہیں۔ تایا جی اکیلے آئیں گے یا اسے کزن بات ادھوری چھوڑی؟ حرم کے بارے میں انہوں نے بتایا تو نہیں ہے؟ بہرحال تم حرم کو فون کر کے کہہ دو کہ وہ بھی رات کا کھانا ادھر کھائے۔ کچھ دن سے وہ آیا بھی نہیں ہے۔ رابعہ شاہ کے لہجے میں حرم شاہ کے لیے ممتا کی مٹھاس محسوس ہو رہی تھی۔ ابیر کا دل چاہا کہ انہیں حرم علی شاہ کی موجودہ مصروفیات سے آگاہ کرے، مگر ان کی طبیعت کی خرابی کا سوچ کے چپ رہی۔ ان کے دل آزاری کرنے کا دل نہیں چاہا۔ مما، ان کا نمبر آج کل بہت مصروف رہنے لگا ہے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے لہجے میں تلخی در آئی، جسے رابعہ شاہ نے بخوبی محسوس کیا۔ کوشش کر کے دیکھو بیٹا، انہوں نے ابیر کو بغور دیکھتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، میں کوشش کروں گی۔ وہ سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئی، جبکہ رابعہ شاہ آزردگی سے کچھ سوچنے لگے۔ شام کے وقت ابیر نے حرم علی شاہ کا نمبر ملایا، جو کہ مصروف تھا۔ پھر جانے کیا سوچ دل میں سمائی کہ اس نے حرم کے آفس کا نمبر ملایا۔ وہاں سے پتہ چلا کہ وہ اپنی سیٹ سے اٹھ چکا ہے۔ عشاء سے کچھ دیر پہلے معظم علی شاہ آ گئے۔ ابیر کو وہ کچھ مزمحل سے لگے۔ ابیر کے سر پر ہاتھ پھیر کر انہوں نے اسے اپنے پاس بٹھا لیا۔ ادا شاہ، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ رابعہ شاہ نے بھی ان کے مزاج کی تبدیلی کو محسوس کیا۔ بس رابعہ، آپ تھکن محسوس ہونے لگی ہے۔ دل چاہتا ہے گھر میں رونق ہو، ابیر کے دم سے چہل پہل ہو، حرم کے بچے ہوں، ابیر امتحان سے فارغ ہو تو اسے اپنے گھر لے جاؤں۔ شاہ ہاؤس اس کے بغیر بہت سونا لگتا ہے۔ انہوں نے ابیر کو اپنے ساتھ لگا لیا۔ آپ اس دفعہ بہت دنوں بعد آئے ہیں؟ رابعہ شاہ نے دانستہ اس موضوع سے روح گردانی کی۔ ہاں، میں ملک سے باہر تھا، کل ہی آیا ہوں۔ 1 ہفتے بعد پھر بینکاک جا رہا ہوں۔ سوچا جانے سے پہلے تم دونوں سے مل لوں۔ کل شاہپور جانے کا ارادہ ہے۔ سید صاحب سے بہت دن ہوئے ملاقات نہیں ہوئی۔ معظم علی شاہ نے تفصیل سے بتایا تو رابعہ شاہ چونک پڑی۔ ادا شاہ، میں بھی آپ کے ساتھ چلتی ہوں، مجھے بھی سید صاحب سے ملنے کو دل چاہ رہا ہے۔ ان کی دعا لیے عرصہ ہو گیا ہے۔ رابعہ شاہ نے فوراً پروگرام ترتیب دیا۔ معظم علی شاہ مسکرا دیے۔ سید صاحب سے رابعہ شاہ کا لگاؤ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں تھا۔ ابیر، تم بھی چلو۔ رابعہ شاہ ابیر کی جانب بڑھی۔ نہیں مما، میری پڑھائی کا حرج ہوگا، آپ سید صاحب کو میری جانب سے سلام کہیے گا اور میری بالکل فکر مت کیجیے گا۔ ابیر اٹھ کر ان کے پاس آ گئی اور انہیں لپٹا لیا۔ جانتی تھی کہ رابعہ شاہ کو شاہپور میں بھی اسی کی فکر لگی رہے گی۔
जवाबन राबिया शाह ने उसकी पेशानी चूम ली। मौज़म अली शाह रात का खाना खाकर रुखसत हो गए। दूसरे दिन मौज़म अली शाह और राबिया शाह आले सुबह शाहपुर के लिए रवाना हो गए थे। सानिया के निकाह की तकरीब में उसे बहुत इंजॉय किया था। सानिया ऑस्ट्रेलिया जाने की तैयारी करने लगी, जबकि अबीर पढ़ाई में मगन हो गई। हरम ने किसी किस्म का राब्ता नहीं किया था। वो अंदर ही अंदर सुलगती रहती थी। वो जानता था कि राबिया शाहपुर गई हैं, अलजन्नत में अबीर और मुलाजमीन हैं, फिर भी उसने अबीर की खैरियत मालूम करने के लिए राब्ता नहीं किया। आंसू कतरा कतरा अबीर के अंदर गिरते रहते थे। दिल चाहता था कि वो हरम अली शाह का गिरबान थाम कर अपना कसूर पूछे, क्या कमी थी उसमें जो वो उसके होते हुए दूसरी लड़कियों से रवाबित बढ़ा रहा है। मगर उसे अपनी अना बहुत अजीज थी। वो ना तो हरम से अपना कसूर पूछेगी, ना ही उसे उसकी संगीन गलती का एहसास दिलाएगी। बस खामोशी से अपना रास्ता अलग कर लेगी। उसने दिल ही दिल में फैसला कर लिया। अब उसे आजम अली शाह का इंतजार था, जो अलबीना की संगत में जापान गए हुए थे। मम्मा, आप तो शाहपुर को ही प्यारी हो गई हैं। राबिया शाह का फोन आया तो वो शिकवा कर बैठी। जानू क्या करूं, दाइम और साइम आए हुए हैं, वो मुझे आने ही नहीं दे रहे कि शाह आई इतने अरसे बाद आई हैं। जब तक हम यहाँ हैं आप भी रुकिए। राबिया शाह ने दाइम अली शाह के अल्फाज दोहराए। सैयद शाह साहब कैसे हैं? अबीर ने पूछा। रब साईं का शुक्र है, तुम्हें बहुत याद करते हैं। मैंने कहा कि इम्तिहान ख़त्म हो जाएंगे तो अबीर आपसे मिलने आएगी। जी ज़रूर, मुझे भी सैयद साहब से मिलने को बहुत दिल चाह रहा है। सैयद साहब इस वक्त कहाँ हैं? उसके लहजे में इश्तियाक था। सैयद साहब तो इस वक्त हुजरे में हैं, तुम्हारी बात नहीं हो सकती। जो बात कहने के लिए मैंने फ़ोन किया है वो तो सुन लो। मेरी सहेली सलीमा याद है ना तुम्हें, वो जो नाजमाबाद में रहती हैं? अबीर हैरान हुई सलीमा आंटी के जिक्र पर। उसकी बेटी का फ़ोन आया था। सलीमा के गुर्दे का ऑपरेशन हुआ है हमारे घर के नज़दीक जो अस्पताल है, वो वहाँ एडमिट है। तुम उसकी अयादत के लिए चली जाना और हाँ, खाली हाथ मत जाना, कुछ फल वगैरह ले जाना। राबिया शाह ने ताकीद की। अबीर उनके अंदाज पर मुस्कुरा दी। फिर कुछ मजीद बातों के बाद राबिया शाह ने सिलसिला मुनक़ता कर दिया। शाम के वक्त बोरियत से घबरा कर उसने सलीमा आंटी की इयादत का कसद किया। मार्केट से खूबसूरत बुके और फल लेकर वो अस्पताल जा पहुंची। सलीमा आंटी के पास उनकी बहू और बेटी तीमारदारी के लिए मौजूद थी। आधा घंटा उनके पास बैठकर वो उनके कमरे से निकल आई। कॉरिडोर में चलते हुए बिला इरादा उसकी नज़र दाएं जानिब गई, जहां खुले दरवाजे से अंदर का मंजर वाज़ेह नजर आ रहा था। बिलाशुबा वो हरम अली शाह था। हश्तियार शलवार सूट में मलबूस वो बेड के पास खड़ा था। बेड पर नीम दराज लड़की वही थी जिसे अबीर ने कुछ दिन पहले हरम के साथ देखा था। वो लड़की का वजूद साफ कहानी सुना रहा था कि वो तख्लीक के मराहिल से गुजर रही है। ये मंजर देख कर अबीर का दम घुटने लगा। उसने गहरे गहरे सांस लेकर खुद को संभाला और अपने वजूद को घसीटते हुए अस्पताल से बाहर आ गई। पता नहीं किस तरह वो घर पहुंची। लाउंज तक आकर वो सोफे पर ढेर हो गई। बिना इजाजत के आंसू पलकों के बंद तोड़ते हुए रुखसारों पर ढलक आई। पूरा वजूद पसीने में तरबतर था। जीनत भी उसकी हालत देख कर घबरा गई। जल्दी से उसके लिए स्क्वैश बना लाई। लो बेटा, ये पी लो, बाहर गर्मी भी तो बहुत है। वो शायद खुद को तसल्ली दे रही थी। उसने बहुमुश्किल गिलास सामा। बिला इरादा ही वो तमाशा बनने लगी थी। जीनत बी, मैं अब ठीक हूँ, आप परेशान मत हो। वो खाली गिलास जीनत बी को थमाती हुए बोली और निढाल कदमों से चलती हुई अपने कमरे में आ गई। रात को उसने आजम अली शाह का नंबर मिलाया, मगर दूसरी जानिब बेल जाती रही। शायद वो मसरूफ थे। बाद अज़ां अबीर का नाम देख कर उन्होंने उसे फ़ोन किया था। हेलो हनी, ठीक तो हो ना? जापान से कुछ मंगवाना है तो बता दो। आजम अली शाह ने एक साथ दो बातें की। पापा, मैं ठीक हूँ, बस आपकी याद आ रही थी, आपसे बातें करने को दिल चाह रहा था। उसकी आंखें भर आई थीं। पापा, आप कब तक वापस आ रहे हैं? उसने पूछा। 15 दिन मजीद रहने का प्रोग्राम है। तुम्हारी माँ ठीक है? बड़े अरसे बाद उन्हें राबिया शाह का ख्याल आया। मम्मा तो शाहपुर गई हैं, उसने बताया। फिर काफ़ी देर तक आज़म अली शाह से बातें करती रही, मगर चाहने के बावजूद हरम अली शाह के बारे में कुछ कह ना सकी। पेपर्स शुरू हो चुके थे। मम्मा भी शाहपुर से वापस आ चुकी थी। शाहपुर की आबो हवा ने उनकी सेहत पर बहुत अच्छा असर डाला था। राबिया शाह के आने के दूसरे दिन हरम उनसे मिलने आया था। अभी इस वक्त सो रही थी। उसकी हरम से मुलाकात ना हो सकी। राबिया शाह ने हरम को खाने पर रोकना चाहा था, मगर उसने मसरूफियत का उज़र तराशा था। अबीर को जब राबिया शाह ने उसकी आमद का बताया तो वो बहुत देर तक कुड़ती रही, जबकि राबिया शाह हमेशा की तरह पुरसुकून थी। उन्हें देख कर अबीर ने सोचा कि जितना सुकून मम्मा के चेहरे पर है उतना मेरे दिल में क्यों नहीं है। जिस दिन उसका आखिरी पेपर था उसी दिन आज़म अली शाह अल जन्नत आ गए। पता चला कि वो जापान से 1 हफ्ता कबल आ चुके थे और पिछला हफ्ता उन्होंने इस्लामाबाद में गुजारा था। कुछ ज़रूरी अमूर निपटाने थे। अलजन्नत वो अकेले ही आए थे। अलवीना उनके साथ नहीं थी। अबीर या राबिया शाह ने अलवीना के मुतालिक पूछने की ज़रूरत महसूस नहीं की, ना ही उन्होंने खुद उसके मुतालिक कुछ बताया। रात के खाने के बाद उन्होंने स्टडी का रुख किया था और कुछ देर बाद अबीर भी स्टडी रूम में आ गई। आज़म अली शाह ने ऐनक की ओर से उसे देखा और मुस्कुराते हुए किताब बंद कर दी। एनी प्रॉब्लम? तुम डिस्टर्ब लग रही हो हनी।
جی پاپا، میں حرم کے بارے میں آپ سے بات کرنا چاہتی تھی۔ وہ ان کے پاس کرسی پر بیٹھ گئی۔ کہو، ان کی حسیات چوکس ہوئیں۔ پاپا، میں آپ کے فیصلے سے متفق ہوں۔ میں اب حرم کے ساتھ رہنے کا تصور بھی نہیں کر سکتی پاپا۔ اس کے بارے میں سوچ کر ہی میرا دم گھٹنے لگتا ہے۔ وہ ہمیں دھوکہ دے رہا ہے۔ اور آپ پلیز جب تک فیصلہ نہیں ہو جاتا مما کو کچھ مت بتائیے گا۔ آپ جانتے ہیں نا مما کو حرم سے کتنی محبت ہے۔ وہ اس بات کا اثر لے کر بیمار ہو جائیں گی۔ اس کی آواز بھیگ رہی تھی اور آنکھیں دھواں دھواں ہو رہی تھیں۔ تم اپنے فیصلے سے مطمئن نہیں ہو؟ اعظم علی شاہ نے اسے بغور دیکھا۔ نو پاپا، میں مطمئن ہوں۔ میں بس مما کا خیال پریشان کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے، میں کل ہی وکیل سے بات کرتا ہوں۔ فکر نہ کرو اور جا کر سو جاؤ۔ اعظم علی شاہ نے کہا تو وہ اپنے کمرے میں آ گئی، مگر نہ جانے کیوں اپنے اندر خالی پن کا احساس ہونے لگا۔ اس فیصلے سے بھی دل کو سکون نہیں ملا۔ رات بھر نیند آنکھوں سے روٹھی رہی۔ حرم علی شاہ اس وقت سید مکرم علی شاہ کے سامنے دو زانو بیٹھا تھا۔ سید مکرم علی شاہ اس وقت حجرے میں موجود تھے۔ حرم علی شاہ کو بنا پیشگی اطلاع کے شاہپور میں دیکھ کر انہیں خوشگوار حیرت ہوئی تھی۔ ان کے نورانی چہرے پر نرم سی مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ ان کے برعکس وہ بےحد پریشان اور الجھا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ شہر میں سب خیریت تو ہے نا شاہ؟ انہوں نے اپنی دودھ جیسی سفید داڑھی میں انگلیاں پھیری۔ حرم علی شاہ کی سنہری آنکھوں میں درد سا رچا محسوس ہوا، جسے جان کر ان کی مسکراہٹ سمٹ گئی۔ مجھے آپ سے تنہائی میں کچھ باتیں کرنی ہے، حرم نے کہا تو انہوں نے دروازے کے نزدیک کھڑے اپنے مرید کو دایاں ہاتھ اٹھا کر باہر جانے کا اشارہ کیا اور پھر حرم کی جانب متوجہ ہوئے۔ ہاں اب کہو، کیا پریشانی ہے؟ دروازہ بند ہو جانے کے بعد وہ نرم مگر باروب لہجے میں گویا ہوئے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ اعظم چاچا کی تیسری بیوی الوینا میری کلاس فیلو رہ چکی ہے۔ کل رات اس نے مجھے فون کیا تھا کہ اس کے بقول ابیر نے اعظم چچا سے کہا ہے کہ اس نے توقف کر کے سید صاحب کو دیکھا تو انہوں نے سر ہلایا، گویا وہ اسے بغور سن رہے تھے۔ وہ میرے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ اعظم چاچا نے اسے تسلی کرائی ہے کہ وہ خلا کے کاغذات کورٹ میں داخل کروا دیں گے۔ حرم علی شاہ کہہ رہا تھا جبکہ سید صاحب دم بخود اس کے لبوں سے نکلنے والے الفاظ سن اور سمجھ رہے تھے۔ الوینا کو کیا ضرورت پیش آئی تھی تمہیں یہ اطلاع دینے کی؟ سید صاحب، مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ الوینا MBA کے دوران مجھ سے محبت کی دعوے دار تھی۔ میں نے بارہا اسے سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ میرا نکاح عبیر سے ہو چکا ہے، لیکن میری باتوں کا اس پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ آخری دن اس نے تمام کلاس کے سامنے میرا ہاتھ پکڑ کر بہت بے باکی سے اظہار محبت کیا، جس پر میں اشتعال میں آ گیا اور الوینا کو بہت برا بھلا کہا اور اس کی تربیت کو بھی الزام دیا، جس کا الوینا نے یہ اثر لیا کہ اس نے مجھ سے بیر باندھ لیا اور یہ کہتے ہوئے رخصت ہو گئی کہ وہ مجھے بھی میری محبت سے محروم کر دے گی۔ اس بات کے کچھ عرصے بعد ہی اسے اعظم چاچا سے شادی کر لی۔ حرم علی شاہ کچھ دیر رکا۔ اعظم علی شاہ نے کبھی اچھا بیٹا بن کر نہیں دکھایا۔ رابعہ سے شادی تو اس نے کر لی، مگر اس سے خوشیاں نہ دے سکا۔ ابیر کا تم سے نکاح کرتے وقت بظاہر وہ بھی مطمئن تھا، مگر اب یہ صورتحال ہماری برداشت سے باہر ہے۔ سید مکرم علی شاہ کے چہرے پر غیظ و غضب کی سرخی چھا گئی۔ کچھ عرصہ پہلے اعظم چاچا نے یہ بات شاہ چاچی سے کی تھی اور انہیں منع کیا تھا کہ وہ آپ کو نہ بتائیں۔ اس وقت تو ابیر نے انہیں روک دیا تھا، مگر اب دوبارہ سے یہ معاملہ یوں اٹھا ہے کہ ابیر ہی خلا چاہتی ہے۔ سید صاحب، مجھے اس سلسلے میں الوینا کا ہاتھ لگتا ہے۔ اس نے ضرور ابیر کو بدگمان کرنے کی کوشش کی ہے۔ آپ یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں کہ ابیر کس قدر بے وقوف ہے۔ اس نے بے وقوف کہتے ہوئے دانت پیسے تھے۔ اس کے انداز پر ایک لمحے کو سید صاحب کے لبوں پر مسکراہٹ کی چمک آ گئی تھی۔ پھر اب تم ہم سے کیا چاہتے ہو؟ کیا ہم اعظم سے بات کریں؟ انہوں نے پوچھا۔ کوئی فائدہ نہیں ہے اعظم چاچا سے بات کرنے کا۔ الوینا کی باتوں سے لگتا ہے کہ نہ تو اعظم چاچا آپ کی کوئی بات سنیں گے، نہ ہی ابیر سے کوئی اچھی امید باندھی جا سکتی ہے۔ ہاں، اس سارے قصے میں شاہ چاچی جی بھر کر تکلیف اٹھائیں گی، نہ تو میں ان کو دکھی کر سکتا ہوں، نہ ہی ابیر سے دستبردار ہو سکتا ہوں۔ کسی بھی صورت میں مجھے ابیر کے ساتھ گھر بسانا ہے اور یہ سب کیسے ہوگا یہ آپ کو طے کرنا ہے۔ اسے ٹھوس لہجے میں کہا تو سید صاحب ہنسی۔ سید حرم علی شاہ، تم نے تو دل خوش کر دیا۔ کچھ سوچتے ہیں تم فی الحال جا کر آرام کرو۔ انہوں نے پاس پڑی تسبیح اٹھا لی تو حرم علی شاہ حجرے سے باہر نکل آیا اور حویلی کے رہائشی حصے میں داخل ہو گیا۔ حرم علی شاہ صبح شاہپور سے لوٹا تھا۔ آفس میں کچھ ضروری امور نمٹا کر وہ گاڑی لے کر الجنت آ گیا۔ رابعہ شاہ لان میں بیٹھی شام کی چائے سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ حرم کی گاڑی گیٹ سے اندر داخل ہوتے دیکھ کر ان کا چہرہ کھل اٹھا۔ انہوں نے زینت بی سے گرم چائے لانے کا کہا اور اس کی جانب متوجہ ہو گئیں۔ پورچ میں گاڑی روک کر وہ ان کی جانب بڑھ رہا تھا۔ السلام علیکم شاہ چاچی۔ وہ ان کے آگے جھکا۔ رابعہ شاہ نے اس کے سلام کا جواب دے کر اس کی روشن پیشانی چوم لی۔ آج تو تمہیں رات کا کھانا کھائے بغیر جانے نہیں دوں گی، رابعہ شاہ نے کہا۔ جو آپ کا حکم شاہ چاچی۔ وہ ان کے نزدیک کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ آج تو بڑے دنوں بعد مجھے بھی فرصت ہے۔ وہ کھل کر مسکرایا۔ ابیر کہاں ہے؟ اس نے اپنے خوبصورت براؤن بالوں کو بگاڑا اور ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کرنے لگا۔ وہ اپنے کمرے میں ہے، میں بلواتی ہوں۔
रहने दे, मैं खुद ही बुला कर लाता हूँ। वो उठ खड़ा हुआ और लंबे-लंबे ढक भरता अंदर चला गया और अबीर के कमरे के दरवाज़े पर आकर रुक गया। उसने दस्तक देने के लिए हाथ बुलंद किया था, मगर उसका हाथ फ़िज़ा में ही मोहलिक रह गया, क्योंकि अबीर दरवाज़ा खोलकर सामने खड़ी थी। हरम को अपने कमरे के दरवाज़े पर देखकर उसके लबों पर तल्ख़ मुस्कुराहट फैल गई, जबकि हरम अली शाह उसे बग़ौर देखता हुआ उसकी अंदरूनी कैफ़ियत को समझने की कोशिश करने लगा। "आप कब आए?" उसके लबों ने जुंबिश की। "कुछ देर पहले आया हूँ। शाह चाची ने बताया कि तुम अपने कमरे में हो, तो तुम्हें बुलाने चला आया।" वो उसकी आँखों में झाँक रहा था। "मैं आ ही रही थी। ज़ीनत बी ने बता दिया था कि आज चाय लॉन में मिलेगी।" वो कमरे से बाहर आ गई। "आज आपको फ़ुर्सत कैसे मिल गई?" ना चाहते हुए भी शिकवा लबों से फिसल पड़ा। हरम ने अपने पहलू में चलती हुई इस लड़की को देखा, जो उसकी रगे-जान से भी करीब थी। जाने उससे कहाँ कोताही हो गई कि वो उस दर्जा बदगुमान हो गई थी। "ऐसा है कि आज तुमसे मिलने को दिल चाह रहा था।" हरम गंभीर लहजे में बोला, तो वो फिर से मुस्कुरा दी। "क्या आज क्या किसी ने लिफ्ट नहीं करवाई हरम अली शाह?" हरम उसकी मुस्कुराहट के मायने समझने से कासिर था। कुछ कहने के लिए मुँह खोला, तो सामने बैठी राबिया शाह पर नज़र पड़ी, जो उन दोनों को साथ आते देख कर मुस्कुरा रही थीं, जबकि ज़ीनत भी दोनों को आते देख कर चाय बनाने लगी। ज़ीनत भी ने चाय के साथ ख़ासा एहतमाम कर रखा था। राबिया शाह उसे इसरार करके खिलाती रहीं, जबकि अबीर बेनियाज़ी से बैठी चाय के सिप लेती रही। वो माहौल का हिस्सा होते हुए भी अलग महसूस हो रही थी कि ऐसा क्या है कि उसके दिल में, जो वो हरम अली शाह को नज़रें उठाकर देखने से भी गुरेज़ कर रही थी। इस कदर बेगानगी और बेनियाज़ी थी उसके अंदाज़ में। ज़ीनत बी की निगरानी में मुलाज़िमा चाय की ट्रॉली ले जा चुकी थी। कुछ देर बाद हरम का सेल फ़ोन बजने लगा। मुनज़्ज़म मुनज़्ज़म चाचा की कॉल है। हरम अली शाह ने कहते हुए बटन दबाया और फ़ोन कान से लगा लिया। अस्सलाम वालेकुम चाचा साईं, कहिए कैसे याद किया? हरम अली शाह ने कहा, फिर दूसरी जानिब से आने वाली आवाज़ को बगौर सुनने लगा। ओह! ठीक है, मैं अलजन्नत में हूँ, आप शाह चाची से बात कर लीजिए। हरम ने कहा और फिर फ़ोन राबिया शाह की जानिब बढ़ा दिया। मुनज़्ज़म चाचा बता रहे हैं कि सैयद साहब की तबीयत ख़राब है। मुनज़्ज़म चाचा आपसे बात करना चाहते हैं। मौला ख़ैर। राबिया शाह ने होलते हुए फ़ोन हरम के से लेकर कान से लगा लिया और सैयद मुनज़्ज़म अली शाह से बात करने लगी। उनके चेहरे पर तफक्कुर की परछाइयाँ लरज़ने लगीं। अबीर भी हरासा नज़र आ रही थी। सैयद साहब से उसे कलीबी लगाव था। वो राबिया शाह की जानिब मुतवज्जे थी, जो कि सैयद मुनज़्ज़म अली शाह से कह रही थी, तुम तसल्ली रखो मुनज़्ज़म अली शाह, हम लोग जल्द शाहपुर पहुँचने की कोशिश करेंगे, अल्लाह साईं खैर रखे। उन्होंने राब्ता मुनक़ता कर दिया और फ़ोन हरम की जानिब बढ़ाकर अबीर से मुख़ातिब हुईं, फ़ौरन बैग में 2 जोड़े रखो, हम दोनों हरम के साथ शाहपुर के लिए निकल रहे हैं। सैयद साहब की तबीयत बहुत ख़राब है। वो तुम्हें बहुत याद कर रहे हैं। अबीर उनकी बात सुनकर अंदर की जानिब बढ़ गई। राबिया शाह भी उसके पीछे ही थीं, जबकि हरम ने मुतमईन अंदाज में कुर्सी की पुश्त से सर टिकाकर आंखें मूंद लीं। आधे घंटे के बाद वो तीनों शाहपुर के लिए निकल गए थे। राबिया शाह उगबी सीट पर बैठी तमाम रास्ता या सलामों का विर्द करती रहीं। अबीर को हरम का इत्मीनान उलझन में डाल रहा था। 6 घंटे के तवील सफ़र के बाद तीनों शाहपुर पहुंचे तो हवेली में चहल पहल का आलम था। अबीर ने सोचा कि शायद सईद साहब की बीमारी की इत्तला तमाम रिश्तेदारों को दे दी गई थी। सभी यहाँ मौजूद हुए थे, अलबत्ता सैयद मुअज़्ज़म अली शाह और आज़म अली शाह गैर मौजूद थे। मुअज़्ज़म अली शाह कल सुबह की फ़्लाइट से पेरिस से आने वाले थे। जब सैयद साहब को बिस्तर पर देखकर उसकी आंखें भर आई थीं। सैयद साहब ने उसे खुद से लगा लिया। "अगर मैं बीमार ना होता तो तुम अब भी ना आती।" सैयद साहब ने गिला किया तो वो जी भरकर शर्मसार हुई। वो कुछ देर सैयद साहब के पास बैठी रही, फिर सोनी मुनज़्ज़म जो जिन्हें सब छोटी चाची कहते थे, वो अबीर को कमरे से बाहर ले आईं, जबकि राबिया शाह और हरम अली शाह अंदर कमरे में सैयद साहब के पास ही बैठे थे। छोटी चाची ने उसे दाइम अली शाह के सामने खड़ा कर दिया, जो कि उसका हम-उम्र था। ओहो! अबीर अली शाह को फुर्सत मिल गई शाहपुर आने की। दाइम अली शाह उसे देखकर चहका, जबकि छोटी चाची किचन की जानिब बढ़ गईं, ताकि उन लोगों के खाने का इंतज़ाम कर सकें। "बकवास बंद करो, पढ़ाई में मसरूफ़ थी। मैं नहीं आ सकी तो तुम्हें ख़्याल ना आया कि कराची में भी तुम्हारी एक कज़न रहती है?" अबीर ने उसे आड़े हाथों लिया, फिर सरगोशी में पूछने लगी, "दाइम, सैयद साहब ठीक तो हो जाएँगे ना?" "इंशाअल्लाह, तुम तसल्ली रखो फिर अब तो तुम भी आ गई हो, वो तुम्हें बहुत याद करते हैं। अक्सर उनकी ज़ुबान पर तुम्हारी और हरम भाई की शादी का तज़किरा होता है।" दाइम ने कहा तो वो जवाब में खामोश रही। खाने के बाद मौका मिलते ही उसने राबिया शाह से दरियाफ़्त किया, "मम्मा, किसी ने पापा को इत्तला दी है या मैं फ़ोन कर दूँ कि सैयद साहब अलील हैं?" "नहीं हनी, मैंने तुम्हारे चाचा से पूछा था। वो कह रहे थे कि उन्होंने आज़म अली शाह को इत्तला दे दी है।" उन्होंने दानिस्ता अबीर की जानिब देखने से इज्तनाब किया। रात को देर तक वो सैयद साहब के कमरे में बैठी रही। पास वाले गाँव से सैयद साहब की छोटी बहन फातिमा भी अपने बच्चों समेत आ चुकी थीं। वो भी सैयद साहब के पास बैठी थीं। सैयद साहब का कहना था कि वो अब अच्छा महसूस कर रहे हैं। काफ़ी देर से वो अपने कमरे में सोने आई थी। शाहपुर की इस हवेली में सैयद साहब के तमाम पोते-पोतियों के कमरे थे। शहर वालों के कमरे अमूमन बंद रहते थे।
صرف صفائی کے لیے انہیں کھولا جاتا تھا۔ چونکہ رات گئے اس کی آنکھ لگی تھی، اس لیے صبح بھی معمول کے خلاف دیر سے آنکھ کھلی۔ وہ باہر آئی تو تمام اہل خانہ اور عزیز و اقارب ناشتے سے فارغ ہو چکے تھے۔ گہما گہمی کا ماحول تھا۔ وہ حیران ہوتی ہوئی کچن میں داخل ہوئی، جہاں چھوٹی چاچی ملازموں کے سر پر کھڑی ہدایات دے رہی تھیں۔ وہ دوپہر کے کھانے کی تیاری شروع ہو چکی تھی۔ اسے سامنے پا کر چھوٹی چاچی نے اس کی پیشانی چوم لی، جس پر وہ خفیف ہو گئی۔ ناشتے میں کیا لوگی؟ انہوں نے پوچھا۔ ناشتے کا ٹائم تو ختم ہو گیا ہے، میں اب لنچ کروں گی۔ فی الحال بس چائے بنوا دیں۔ اس نے انگلیوں سے بال سنوارے۔ چائے تیار ہے، لے جاؤ۔ سید صاحب کا حکم تھا کہ تم ناشتہ کر لو تو تمہیں ان کے کمرے میں بھیجا جائے۔ انہوں نے سر کی ایک خفیف سی جنبش سے ملازمہ کو اشارہ کیا تو اسے عبیر کو چائے کا مگ پکڑایا اور وہ سید صاحب کے کمرے کی جانب چل دی، جہاں سید صاحب اور رابعہ شاہ کے علاوہ منظم علی شاہ اور حرم علی شاہ بھی موجود تھا۔ وہ عبیر کو دیکھ کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا اور اس کے نزدیک سے گزر کر باہر چلا گیا۔ البتہ اس کے لبوں پر بڑی جاندار مسکراہٹ تھی، جسے دیکھ کر عبیر کے اندر اندیشے پنپنے لگے۔ آؤ بیٹا، تم سے ایک بات کرنی ہے۔ سید صاحب نے اس کے لیے اپنے پاس جگہ بنائی تو وہ سنبھل کر ان کے پاس بیٹھ گئی۔ ناشتہ کر لیا؟ رابعہ شاہ نے اس کے ہاتھ میں چائے کا مگ دیکھ کر پوچھا۔ دل نہیں چاہ رہا، لنچ کروں گی۔ اس نے مگ خالی کر کے سائڈ ٹیبل پر رکھا اور سید صاحب کی جانب متوجہ ہوئی، جو اس کے گلابی چہرے کو دیکھتے ہوئے دل میں الفاظ ترتیب دے رہے تھے۔ نہ جانے کا بلاوا آ جائے، اس لیے ہم نے سوچا ہے کہ ہم اپنی خوشی پوری کر لیں۔ ہماری خواہش ہے کہ ہماری زندگی میں ہی تم اور حرم ایک ہو جاؤ، تاکہ جب روش محشر تمہاری سیدانی جی ہم سے سوال کریں تو ہم انہیں جواب دے سکیں کہ ہم ان کے ادھورے خواب کو تعبیر دے آئے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ تم ہماری خوشی کا خیال کرو گی۔ یہ رخصتی تو بس ایک رسمی کارروائی ہے، وگرنہ تم اور حرم بہت پہلے سے مضبوط بندھن میں بندھے ہوئے ہو۔ اب تم پڑھائی بھی پوری کر چکی ہو، پھر حویلی میں سبھی موجود ہیں۔ آج شام کو تمہاری رخصتی ہے اور اس کے 2 دن بعد ولیمہ بھی حویلی ہی میں ہوگا۔ معظم علی شاہ شام تک شاہپور پہنچ جائیں گے اور اعظم علی شاہ بھی آ ہی جائیں گے۔ رابعہ شاہ آپ عبیر کو لے جائیں اور روسی سامان دکھا دیجیے جو ہم نے بطور خاص حرم علی شاہ کی دلہن کے لیے بنوایا ہے۔ آخری الفاظ انہوں نے رابعہ شاہ سے مخاطب ہو کر کہے تھے۔ ان کا انداز رواں اور قطعی تھا۔ چہرے پر آنے والے وقت کا سوچ کر اس قدر چمک تھی کہ عبیر گنگ سی بیٹھی انہیں دیکھتی رہ گئی۔ وہ ساری شکایتیں جو اسے حرم علی شاہ سے تھیں اس وقت اڑن چھو ہو گئی تھیں۔ سید صاحب کے الفاظ نے جادو کی چھڑی کا کام کیا تھا۔ رابعہ شاہ اسے دوسرے کمرے میں لے آئیں، جس میں یہاں سے وہاں تک عروسی سامان رکھا ہوا تھا۔ رابعہ شاہ اسے اسرار سے ایک ایک چیز دکھانے لگی، مگر وہ سید صاحب کے کمرے سے نکل کر ہوش میں آ گئی تھی۔ مما میری بات سنیے۔ وہ ان کا بازو تھام کر تنہا گوشے میں لے جانے کی کوشش کرنے لگی۔ بیٹا میں سمجھتی ہوں، تم پریشان مت ہو، تم شہر جاتے ہی اپنے جہیز کی خریداری کر لینا۔ اعظم علی شاہ کا جو کچھ بھی ہے تمہارا ہی تو ہے، وہ جانے کیا سمجھی۔ شاہ بھابھی ذرا یہ لسٹ دیکھ لیں، کسی کو فون کرنا رہ تو نہیں گیا۔ یہ منظم چاچا تھے جو رابعہ شاہ کو اپنے ساتھ لے گئے۔ وہ کچھ دیر کے لیے اس کمرے میں تنہا رہ گئی۔ دل چاہا سب کچھ تہس تہس کر دے اور اس تمام سازو سامان کو آگ لگا دے۔ آنکھوں میں ریت سی چبھنے لگی تھی۔ شاید وہ کچھ کر گزرتی کہ فاطمہ دادی کی پوتی سندل مہندی کی کون تھامے اسے ڈھونڈتی ہوئی آ گئی۔ ابیر کب سے تمہیں ڈھونڈ رہی ہوں۔ رابعہ چاچی کہہ رہی ہیں کہ تم جلدی سے نہا لو تو میں تمہارے ہاتھوں میں مہندی لگا دوں۔ سندل کے پیچھے چھوٹی چاچی بھی تھیں، انہوں نے اسے باتھ روم میں گھسا کر ہی دم لیا۔ نہانے کے دوران وہ رونے کا فرض پورا کرتی رہی۔ نہا کر فارغ ہوئی تو سندل اس کے کمرے میں ہی موجود تھی۔ وہ بہت پیاری اور پرخلوص لڑکی تھی۔ چھوٹی چاچی کا ارادہ عنقریب سندل کو دائم علی شاہ کی دلہن بنانے کا تھا۔ دائم ان کا ہمنوا تھا۔ سندل اس کی ہتھیلی پر مہندی لگانے لگی۔ اس کے اندر تو جنگ چھڑی ہوئی تھی، جی چاہ رہا تھا کہ حرم علی شاہ اس کے سامنے آئے تو وہ اس کا منہ نوچ لے۔ کاش پاپا ہی جلدی آ جائیں اور یہ سب ہونے سے روک دیں۔ میں کس طرح سید صاحب کے آگے آواز بلند کروں، اور مما تو میری کوئی بات سننے کو رضامند ہی نہیں ہے۔ وہ اندر ہی اندر کرتی رہی۔ دوپہر کا کھانا سندر کی بھابھی رمیلا لے کر آئی تھی۔ اس نے 2-4 نوالے ہی لیے تھے اور پھر تو رمیلا بھابھی اس کا سایہ بنی رہی۔ ان کی معنی خیز چھیڑ چھاڑ اسے وزل کر رہی تھی۔ ذہن جیسے 2 حصوں میں بٹ گیا تھا۔ وہ خود کو سنبھالنے لگی۔ معظم علی شاہ کے آنے کی اطلاع اسے مل چکی تھی، البتہ پاپا کی کوئی خبر نہیں تھی۔ وہ انہیں کال کرنا چاہتی تھی مگر اسے موقع ہی نہیں ملا۔ رمیلا بھابھی کے علاوہ سندل، رانیہ بھابھی، نوما، سوما نے اسے گھیر رکھا تھا۔ رانیہ بھابھی جو کہ رمیلا بھابھی کی دیورانی تھیں، چھوٹی چچی کی بھتیجی بھی تھیں۔ چھوٹی چچی اس کا عروسی لباس اور اس کے زیورات لیے چلی آئی تھیں۔ کچھ دیر بعد بیوٹیشن آ گئی، جسے سائم علی شاہ شہر سے لے کر آیا تھا، اور وہ ابیر کے تیکھے نقوش کو مزید سنوارنے میں جت گئی۔ گہرے سرخ رنگ کا لہنگا اس کے حسن کو دعاچھا بنا رہا تھا۔ شام کے 6 بج رہے تھے۔ کافی مہمان حویلی میں اکٹھے ہو گئے تھے۔ مہمانوں کی آمد کا سلسلہ جاری و ساری تھا۔ سید صاحب اپنے کمرے میں موجود تھے، اس کے علاوہ حرم علی شاہ بھی ان کے پاس موجود تھا۔ سید صاحب کے اشارے پر اسے ٹیلی فون سیٹ اٹھا کر اعظم علی شاہ کا نمبر ملایا اور ریسیور حیدر سید صاحب کے ہاتھ میں تھما دیا۔
दूसरी जानिब से चंद बेल्स के बाद आज़म अली शाह ने कॉल रिसीव कर ली। सैयद साहब की आवाज़ सुनकर वो हैरान हुए। मैंने तुम्हें कुछ बताने के लिए फ़ोन किया है, उन्होंने बारोब अंदाज में कहा। जी सैयद साहब, कहिए, मैं सुन रहा हूँ। आज़म अली शाह के लहजे से उनकी उलझन का अंदाज़ा बखूबी लगाया जा सकता था। आज हम अबीर को हरम के साथ रुखसत कर रहे हैं। हवेली में मेहमानों की आमद शुरू हो चुकी है। अबीर भी दुल्हन बन चुकी है। आना चाहो तो आ जाओ, हमें खुशी होगी। सैयद साहब ने रिसान से बताया, ये आप क्या कह रहे हैं? और आप मुझे अब ऐन वक्त पर इतला दे रहे हैं मेरी इकलौती बेटी की रुखसती की, जबकि अबीर ऐसा नहीं चाहती, वो हरम से खुला चाहती है। सैयद साहब, आप उस पर जबर नहीं कर सकते। आज़म अली शाह गुस्सा खाना अंदाज में कह रहे थे। सैयद आज़म अली शाह, हमारे ख़ानदान में जब एक बार निकाह हो जाता है तो उसे मरते दम तक निभाते हैं। अबीर बच्ची है, नादानी करने चली थी। बजाय इसके कि तुम उसे समझाती, तुम उसके हमनवा बन गए। सैयद साहब भी गिरज उठे थे। सैयद साहब, आप नहीं जानते, हरम अली शाह उसके साथ मुखलिस नहीं है, धोखा दे रहा है वो आप सबको। आज़म अली शाह का अंदाज बदस्तूर गुस्साखाना था। हम हरम के मुतल्लिक कुछ नहीं सुनेंगे। आना चाहो तो आ जाओ। रुखसती तक तो तुम पहुँच नहीं सकते। बहरहाल फ़िक्र मत करो, वो मुअज़्ज़म और मुनज़्ज़म की भी बेटी है, हमारी बच्ची है वो। वलीमे तक आना चाहो तो चले आओ। तुम्हारी वजह से ही हमने वलीमा 2 दिन बाद रखा है। सैयद साहब ने राब्ता मुनक़ता कर दिया और एक सुकून भरा साँस लिया। आज़म अली शाह के लिए इतने कम वक़्त में इस्लामाबाद से मीरपुर ख़ास करके इस देहात तक का सफ़र मुमकिन नहीं था। सैयद साहब को इत्मीनान था कि रुख़सती का मरहला बख़ैर-ओ-ख़ूबी अंजाम पज़ीर हो जाएगा, जो कि आज़म अली शाह की मौजूदगी में नामुमकिन था। हरम अली शाह के बेडरूम में उसे रमीला और राबिया शाह छोड़ कर गई थीं। उनके जाने के बाद वो चंद मिनट तक बैठी कुछ सोचती रही और फिर बेड से नीचे उतर आई। ये कमरा उसे कई बार देख रखा था, मगर आज तो उस कमरे की सजावट किसी माहिर के हाथों का करिश्मा लग रही थी। चंबेली और गुलाब के फूलों के अलावा एयर फ्रेशनर की महक ने पुरफसूं सा माहौल बना रखा था। अबीर को रह रहकर वो सुनहरी बालों वाली लड़की याद आ रही थी, जो कि तख्लीकी मराहिल से गुजर रही थी। अगर हरम उसको अपना आप सौंप चुका है तो फिर मेरी ज़िंदगी क्यों बर्बाद कर रहा है? वो बेड की दूसरी जानिब आकर ज़मीन पर बैठ गई और अपनी चूड़ियाँ उतारने लगी। साथ ही उसकी आंखों से आंसू रवां हो गए। कमरे में दाखिल होते ही उसकी निगाह बेड पर पड़ी, जहाँ दुल्हन बनकर अबीर को मौजूद होना चाहिए था, मगर सूना बेड देखकर उसे धचका लगा। वो आगे बढ़ा तो कानों में हिचकियों की आवाज़ पड़ी। वो कर बेड की दूसरी जानिब आया, जहाँ वो ज़ोरों शोर से रोने में मसरूफ़ थी। साथ ही दाएँ हाथ में पहनी चूड़ियाँ उतार रही थी। हरम ने उसका दायाँ हाथ गिरफ्त में ले लिया। हरम का लम्स महसूस होते ही उसके अंदर अलाव जलने लगे। छूना मत मुझे, छोड़ो मेरा हाथ। वो हरम की गिरफ्त से अपना हाथ खींचने लगी। हरम को कुछ ऐसी ही तवक्को थी उससे। मेरे पास तुम्हें छूने के मुकम्मल हकूक है मोहतरमा, मगर मैं समझने से कासिर हूँ। मेरी बीवी, जो कुछ अरसे पहले तक मेरी वाला और शेदा थी, यकायक इस कदर बदगुमान क्यों हो गई है? वो अपने मखसूस गंभीर लहजे में बोला। अबीर की कलाई बदस्तूर हरम की गिरफ्त में थी। तुम धोखेबाज हो हरम अली शाह, मुझे तुम्हारी कुर्बत के तस्वुर से वहशत हो रही है। रहम करो मुझ पर। सैयद साहब ने जुल्म किया है मुझ पर। मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। उसके आंसू भल-भल बह रहे थे। वो बदसूर अपना हाथ छुड़ाने की तगोदो कर रही थी। रहना तो तुम्हें ताहयात मेरे साथ ही है। रही धोखे वाली बात, तो वो तुम मुझे सुबह बताना। मैं मज़ीद कोई गुंजाइश नहीं रखना चाहता कि आज़म चाचा दोबारा से खुला का नाम अपनी ज़ुबान पर ला सकें। मैं चाहता हूँ कि अब जब तुम उनके सामने जाओ तो उन्हें मालूम होना चाहिए कि अबीर ने हरम अली शाह को अपना मान लिया है। उसने अबीर की कलाई को झटका दिया तो उसके सीने से आ लगी, मगर उसका अंदाज़ अभी भी हरधर में लिए हुए था। मुझे जाने दो, मुझे मम्मा के पास जाना है, वो चीख पड़ी, जबकि हरम अली शाह का सुकून बरकरार था, क्योंकि वो जानता था कि अबीर की आवाज़ कमरे से बाहर नहीं जा सकती थी। मम्मा के पास बहुत रह लिया, अब मुझे मज़ीद परेशान मत करो, उसे झुक कर कहा। तो कुछ पल के लिए उसकी मज़ामत दम तोड़ गई, मगर जैसे ही वो सुनहरी बालों वाली लड़की याद आई, उसकी रगों में अंगारे दौड़ने लगे। किस-किस को धोखा दोगे हरम? वो जानती है कि तुम यहाँ मेरे साथ हो। अबीर के अल्फाज पर वो चौंक पड़ा। कौन? किसकी बात कर रही हो तुम? उसकी पेशानी पर सिलवट नमूदार हुई। वही जिसके साथ मैंने खुद तुम्हें गायनी वार्ड में देखा था, वही जिसे तुम अपनी गाड़ी में लिए घूम रहे थे। अबीर ने ज़हरखुंद लहजे में कहा। तो हरम को याद आया कि राबेल का ब्लड प्रेशर लो हो गया था और वो उसे अस्पताल ले गया था। राबेल को 2 दिन अंडर ऑब्जर्वेशन रखा गया था। अब चूंकि 4 दिन पहले सरमद पाकिस्तान लौट आया था, सो उसकी जान बख्शी हो गई थी। तुमने उससे शादी कर रखी है, तो मेरी ज़िंदगी क्यों बर्बाद कर रहे हो? अबीर की बदगुमानी पर हरम का जी चाहा कि थप्पड़ों से उसका गुलाबी चेहरा सुर्ख कर दे। बदगुमानी की भी कोई हद भी तो हो। उसे अस्तगफिरुल्लाह कहते हुए उसकी भीगी पलकों वाली आंखों को देखा, जिसमें रोने की वजह से गुलाबी पन रच गया था। कुछ देर पहले तक उन आंखों में हरम अली शाह के नाम के सपने सजे होते थे, और आज ये आंखें उसकी बेवफाई पर आंसू बहा रही थी।
हरम ने उसे शानों से थाम कर अपने रूबरू खड़ा किया। मैंने सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और तुम्हें ही अपनी ज़िंदगी में शामिल किया है। अगर तुम्हें मेरी बात का एतबार नहीं है तो मैं फ़िलहाल तुम्हें मजबूर नहीं कर सकता। हरम ने उसे खुद से नज़दीक करते हुए उसकी जुल्फ़ों की महक को सांसों में बसाया। उसकी गिरफ्त जानदार थी। सुबह जब हरम अली शाह की आंख खुली तो उसने बेड पर निगाह दौड़ाई। अबीर अली शाह निखरी निखरी बेड के दूसरे सिरे पर बैठी थी। उसने मैरून और ब्लैक कॉन्ट्रास्ट का सूट पहन रखा था, जिसकी कमीज और दुपट्टे पर नफीस काम किया गया था। फ़ोन उसके हाथ में था। वो आज़म अली शाह से राब्ता करना चाहती थी, मगर नेटवर्क नहीं मिल रहा था। हरम ने उसकी जानिब करवट लेकर एक हाथ से उसकी कलाई थाम कर उसे खुद से नज़दीक कर लिया। सुबह सुबह किस उलझन में हो? पापा से बात करना चाह रही थी। उसके अंदाज में नागवारी थी। हरम की कुर्बत उसे बजाय सुकून देने के इज़्तिराब में मुब्तला कर रही थी, और ये उसकी ज़िंदगी का बड़ा तकलीफ दे मोड़ था। अलवेरा ज़ेब कौन है और तुमने उसे शाह हाउस में रहने की इजाज़त किस रिश्ते से दी थी? उसे हरम की सुनहरी आंखों में झांका। अबीर किसी आंखों में शक की परछाइयां लरस रही थीं। हरम का अच्छा भला मूड गारत हो गया। उसे कभी पारसाई का दावा नहीं किया था, क्योंकि वो जानता था कि उसके इर्द गिर्द बसने वाले रिश्ते उसके किरदार की मजबूती से वाकिफ हैं। हरम अली शाह तफरीहन सिनफे नाजुक से दोस्तियां पालने का कायल नहीं था। अगर ऐसा होता तो अलवीना भी उसके दोस्तों में शामिल होती, और ये बेवकूफ़ लड़की रात को राबेल के हवाले से बहुतान तराशी कर रही थी, और अब उसे अलवीरा की पिछले दिनों शाह हाउस में रिहाइश पर एतराज़ था। उसने अबीर को एक साइड पर किया और बेड से उठ खड़ा हुआ। गालिबन अबीर को ये सब बातें अलवीना के ज़रिए मालूम हुई होंगी। वो जब अबीर से मिलता था तो वो अपनी बातें करता था। ना तो उसने कभी अबीर को राबेल और सरमद के बारे मुतल्लिक बताया, ना ही कभी उनके दरमियान उमर और अलवेला का ज़िक्र आया था, और उसकी यही गलती उसकी ज़िंदगी की खुशियों को निगलने लगी थी। अलवीना, तुम्हारा हशर तो बहुत बुरा करूँगा। वो दिल ही दिल में सोचता हुआ और अबीर को बिना कोई जवाब दिए वॉशरूम में घुस गया। अबीर को उसकी बेइतनाई पर फिर से रोना आने लगा। वो खुद पर ज़ब्त के पहरे बिठाती कमरे से बाहर आ गई। हवेली में सुबह की गहमा गहमी थी। किचन में नाश्ते की अफरा तफरी का आलम था। अबीर किचन की जानिब आ गई। नामुकम्मल नींद और रोने के बायस सर में शदीद दर्द हो रहा था। आज किचन में छोटी चाची और रानिया भाभी दोनों ही मुलाजमीन के सर पर खड़ी थी। रानिया भाभी उसे देखकर मुस्कुराने लगी। अबीर, तुम पर तो बहुत रूप आया है, बहुत प्यारी लग रही हो। मेरा ख्याल है हरम भाई को तुमसे बहुत मोहब्बत है। अबीर उनके अंदाज पर झेम गई। छोटी चाची, प्लीज एक कप चाय का दे दें। छोटी चाची भी रानिया की बात सुनकर हंसने लगी। मैं बस तुम्हारा और हरम का नाश्ता कमरे में भिजवा रही हूँ। वो फ्लास्क में से चाय निकालने लगी। चाची, मैं नाश्ता नहीं करूंगी, आप हरम का भिजवा दीजिए, मैं मम्मा के पास जा रही हूँ। उसे चाची के हाथ से चाय का मग लिया और किचन से बाहर निकल आई, जबकि रानिया भाभी और छोटी चाची एक दूसरे को देख कर रह गईं। उनके खानदान में रिवायत थी कि दुल्हा दुल्हन शादी के बाद आने वाली पहली सुबह को नाश्ता एक साथ करते थे। छोटी चाची सर झटक कर हरम के नाश्ते के बर्तन सेट करने लगी। अबीर ने राबिया शाह के कमरे में कदम रखा तो वो कुरान पाक को जुज़दान में लपेट कर रख रही थी, साथ ही साथ वो कुछ पढ़ रही थी। अबीर को देखकर उनके चेहरे पर चमक आ गई। नज़दीक आकर उन्होंने अबीर के चेहरे पर फूंक मारी और फिर उसकी पेशानी चूम ली। आज मेरी ज़िंदगी के सबसे बड़े से सपने को ताबीर मिली है। वो उसे लेकर काउच पर आ बैठी थी। हरम क्या कर रहा है? उन्होंने पूछा। पता नहीं। क्या हो गया है तुम्हें? उन्होंने बगौर से देखा। उसका अंदाज उन्हें खौफजदा कर रहा था। सैयद साहब ने अच्छा नहीं किया, पापा की गैर मौजूदगी में मेरी शादी कर दी, जबकि मैं और पापा तो उसे बात अधूरी छोड़ दी। सैयद साहब की फहमो फिरासत का कायल तो ये पूरा इलाका है। उन्होंने जो किया तुम्हारे भले के लिए ही किया है। तुम्हारे पापा कुछ देर में शाहपुर पहुंच जाएंगे। तुमने और हरम ने नाश्ता कर लिया? उन्होंने पूछा। हरम का मुझे मालूम नहीं है, अलबत्ता मेरा नाश्ते का दिल नहीं चाह रहा, उसने रुखाई से कहा। अबे, तुम जानती हो ना, ये रस्म है, शादी के बाद पहली सुबह दूल्हा दुल्हन अपने कमरे में साथ नाश्ता करते हैं। राबिया ने मुलायमत से उसे समझाने की कोशिश की। रस्म तो ये भी है कि जब बेटी रुखसत होती है तो बाप उसके सर पर हाथ रखकर उसे दामाद के हवाले करता है, मगर मेरी रुखसती मेरे बाप के बगैर हुई है, उसने चोट करते हुए जवाब दिया। राबिया शाह के पास उसकी बात का जवाब नहीं था, क्योंकि सैयद साहब ने उन्हें भी लाइल में रखा था। आओ सैयद साहब के पास चलें, उन्होंने कहा तो वो उठ खड़ी हुई। उसकी हरकत करने से उसकी कलाइयों में पहनी चूड़ियां जलतरंग बजाने लगी। राबिया शाह दिल ही दिल में उसकी खुशियों की दुआ करने लगी। सैयद साहब के कमरे में हरम अली शाह भी मौजूद था। राबिया शाह को देखकर उसने सलाम किया, अलबत्ता अबीर पर एक उछड़ती हुई नजर डाली थी। राबिया शाह ने उसे ढेरों दुआओं से नवाजने के बाद उसकी तैयारी का जायजा लिया। ब्लू जीन्स पर ब्लैक टी शर्ट और ब्लू जैकेट पहने वो कहीं जाने की तैयारी में लग रहा था। कहाँ जाने की तैयारी है बेटा? राबिया शाह ने पूछा। शायद चाची, कराची जा रहा हूँ, कुछ खास दोस्तों को वलीमे के लिए इनवाइट करना है। उसकी बात पर अबीर ने भी चौंक कर उसे देखा था। वो राबिया शाह की जाने मुतवज्जे था। जाना ज़रूरी है बेटा? सैयद साहब ने भी पूछा। उन्हें अभी अभी उसके जाने का पता चला था। जी सैयद साहब, कुछ खास दोस्त हैं, मैं उन्हें लेकर ही आऊँगा, वलीमे वाले दिन ही आ सकूँगा, उसने बताया। राबिया शाह का अंदाज बता रहा था कि उन्हें हरम का शहर जाना अच्छा नहीं लग रहा, जबकि हवेली में इतने मेहमान वलीमे में शिरकत की खातिर ठहरे हुए थे। शाह चाची, मेरा जाना इतना ज़रूरी ना होता तो मैं हरगिज़ ना जाता, उसने उनकी खफगी दूर करना चाही।
ٹھیک ہے رب साईं तुम्हारी हिफाजत करे। नाश्ता कर लिया? उन्होंने पूछा और एक नज़र बेनियाज बनी अबीर पर डाली जो गोद में धरे अपने हिनाई हाथों को देख रही थी। मूड नहीं है मेरा, मैं अब निकलता हूँ। वो सैयद साहब की दुआ लेने लगा और फिर अबीर से बिना कुछ कहे चला गया। राबिया शाह की नज़रें अबीर को इल्ज़ाम देने लगी। अबीर ने रस्म के मुताबिक उसके साथ नाश्ता नहीं किया था, सो वो भी बगैर नाश्ते के लंबे सफ़र पर रवाना हो गया था। हरम अली शाह के कराची जाने के दूसरे दिन आज़म अली शाह हवेली पहुंच गए। राबिया शाह को यकीन वासिक था कि वो आते ही हंगामा बर्पा कर देंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। वो सबसे नॉर्मल अंदाज में मिले, हता कि राबिया शाह से भी उनकी खैरियत दरियाफ्त की। अलबत्ता अबीर से मुलाकात का मंजर कई आंखों को नम कर गया। कितनी ही देर वो अबीर को अपने साथ लगाए खड़े रहे। ऐसे में उनकी आंखों में चमकती नमी साफ दिखाई दे रही थी। सैयद साहब इस हकीकत से बाखबर थे कि पूरी दुनिया में अबीर का वजूद आज़म अली शाह की कमज़ोरी है। जो कुछ उन्होंने किया था वो आज़म अली शाह और अबीर की बेहतरी के लिए ही किया था। अलवीना की गैर मौजूदगी के बारे में किसी ने पूछने की ज़रूरत महसूस नहीं की, ना ही उन्होंने खुद कुछ बताया। कुछ देर बाद उन्हें हरम की गैर मौजूदगी का एहसास हुआ तो उन्होंने पुरसकून अंदाज में हरम की बाबत पूछा, जिस पर मौज़म अली शाह ने हरम के कराची जाने की वजह बताई। अब चूंकि सैयद साहब की तबीयत भी बेहतर थी, सो वो भी सबके साथ लाउंज में बैठे थे। आज़म अली शाह काफ़ी देर सबके साथ बैठे रहे और फिर आराम करने के लिए अपने कमरे में चले गए। अभी चाहने के बावजूद आज़म अली शाह से कोई शिकवा ना कर सकी। शाम के वक्त रानिया भाभी और संदल वगैरह ने उसे घेर लिया। भाई हम नजर नहीं लगा देंगे, अब बता भी दो कि हरम ने तुम्हें मुंह दिखाई में क्या दिया है। तुम तो कल से टाल मटोल से काम ले रही हो। भाभी, हरम का दिया हुआ तोहफा मैंने बेख्याली में हरम की जैकेट में डाल दिया था, सो वो तोहफा हरम के साथ ही कराची चला गया। अब हरम की वापसी पर ही आप वो तोहफा देख सकेंगी। बिलाखिर उसे बहाना सूझ गया। उसकी बात पर रानिया भाभी समेत सभी खामोश हो गए। उसने जहाँ बख्शी पर दिल में शुक्र अदा किया। पिछली रात की तरह आज की रात भी अबीर बेकल सी थी। करवटें बदलते बदलते वो थक गई, मगर नींद का नामो निशान भी आंखों में ना था। दिल अब भी हरम से बदगुमान था। वो ज़रूर अपनी बीवी से मिलने कराची गया है। पापा भी तो बिल्कुल चुप है, कुछ भी तो नहीं कहा उन्होंने सैयद साहब से, ना ही मुझसे। वो सोचती रही और रात बीतती रही। सुबह होने में कुछ देर थी जब उसकी आंख लगी। सुबह भी वो देर से ही उठी। सब नाश्ते से निमट चुके थे। सैयद साहब अपने हुजरे में जा चुके थे। उसे देखते ही छोटी चाची उसका नाश्ता बनवाने उठी थी, लेकिन उसने मना कर दिया और सिर्फ चाय बनवाने का कहा। अबीर बेटा, क्यों इस तरह कर रही हो? बेटा नाश्ता क्यों नहीं करती? हरम से नाराजगी है तो परेशान मत हो, वो कुछ देर में शाहपुर पहुंचने वाला है। उनका अंदाज शरारत लिए हुए था। चाची, ऐसी कोई बात नहीं है, सर में दर्द हो रहा है इसलिए दिल नहीं चाह रहा। वो सफाई देने लगी। छोटी चाची उसके लिए चाय बनवाने चली गई, जबकि वो कुछ फासले पर बैठी मम्मा को देखने लगी जो फातिमा दादी से महवे गुफ्तगू थी। दोपहर के करीब हरम की गाड़ी के पीछे दो और गाड़ियां हवेली के अहाते में आकर रुकीं। दाइम और इबाद भाई की मैयत में हंसता मुस्कुराता हरम अली शाह अपने मेहमानों के संग लाउंज में दाखिल हुआ। एक नज़र उसने तमाम हाजरीन पर डाली, निस्बतन गहरी निगाह अबीर पर डाली जो ऑफ वाइट और मैरून कॉम्बिनेशन के सूट में गुमसुम सी बैठी हुई थी। मगर जैसे ही उसकी नज़र अलबेरा जेब और सुनहरी बालों बालों वाली लड़की पर पड़ी, उन्हें हरम के साथ देखकर उसे एक झटका सा लगा। उस लड़की के सुनहरी बालों ने उसका सुकून बर्बाद कर रखा था। हरम के साथ दो हैंडसम से लड़के भी थे। हरम राबिया शाह से उन चारों का तारुफ करवा रहा था। दाइम उन दोनों लड़कों को लेकर हुजरे में चला गया, जबकि अबीर सर झुकाए सबको खुद पर हंसा हुआ महसूस कर रही थी, जिसका शौहर वलीमे के दिन अपनी पहली बीवी और गर्लफ्रेंड को घर ले आया था। दाएं हाथ की उंगली से वो बाएं हाथ की हथेली पर लकीरें खींच रही थी। आंखों में पानी भरने लगा। उसे पता ही नहीं चला कि कब हरम लंबे लंबे डग भरता अपनी ख्वाबगाह में चला गया। छोटी चाची इन दोनों हसीनाओं को उसके नज़दीक ले आई। उफ अल्लाह, कितनी क्यूट है हरम भाई की वाइफ। चहकती हुई आवाज़ पर उसने नजरें उठाई। सुनहरी बालों वाली लड़की आंखों में इश्तियाक लिए उसे देख रही थी। हरम ठीक ही तुम्हारी तारीफ करता है, तुम डिजर्व करती हो। अपने बेतकल्लुफ अंदाज समेत ये अलवेरा जेब थी, जबकि वो शुशदर सी उन्हें सुन रही थी। अलवेरा जेब उसकी जानिब हाथ बढ़ाए खड़ी थी। तुमसे मिलकर खुशी हुई। उसने झिझकते हुए अलवेरा का हाथ थाम लिया। ये राबेल है, हरम के दोस्त सरमत की बीवी, और अलवेरा जेब को कौन नहीं जानता, ये उम्र की बीवी है। रानिया भाभी तारुफ का फरीजा निभाकर चलती बनी। मुझे भी आप दोनों से मिलकर अच्छा लगा। मुश्किल तो हुई थी उसे खुद को संभालने में, मगर ये मरहला तय हो ही गया। बेवफाई, बददियानती, आशिक मिजाजी, क्या क्या इल्जाम न दिए थे उसने उसके दिल ने हरम को। और वो क्या निकला। वो दोनों अबीर के नज़दीक बैठ गईं और हरम की बातें करने लगी। हरम कितना ख्याल करने वाला है, दोस्तों का कितना ख्याल रखता है। हरम ये है, हरम वो है। अबीर ये सब सुनते हुए खुद को किसी हकीर कीड़े से भी कमतर जान रही थी। कुछ देर में हरम सीढ़ियां फलांगता हुआ नीचे उतरा और रानिया भाभी के पास जाकर कुछ कहने लगा। नजरें उन तीनों पर ही थीं। तभी अबीर ने भी उसे देखा। वो कपड़े बदल चुका था। नजरें मिलते ही हरम की आंखों के सर्द से तासुर ने अबीर की रूह तक को मुंजमद कर दिया। वो हुजरे की जानिब चला गया, जबकि रानिया भाभी उन तीनों की जानिब आ गई। अलवेरा अ, अलवेरा राबेल, आप दोनों का सामान एनेक्सी में रखवा दिया है। आप दोनों चलकर फ्रेश हो जाएं, तब तक खाना भी तैयार हो जाएगा।
उन दोनों के रानिया भाभी के साथ जाने के बाद अबीर भी उठकर मम्मा की ख़ाबगाह में आ गई, जहाँ सन्नाटा छाया हुआ था। खिड़कियों पर दबेज़ पर्दे पड़े हुए थे। उसे बेड पर लेटकर कंबल तान लिया। ज़हन से हरम की बेवफ़ाई का बोझ हट गया था। बस एक एहसास नेदामत था। उसे पता ही नहीं चला कि कब उसकी आँख लग गई। किसी के बुरी तरह झिंझोड़ने पर वो हड़बड़ा कर उठ बैठी। लो जी, ये मोहतरमा यहाँ सोई हुई हैं और हम हैं कि पूरी हवेली में ढूँढ रहे हैं कि दुल्हनिया ऐन वलीमे की शाम कहाँ गायब हो गई है। रानिया भाभी उसके सर पर खड़ी थीं। उसने आंखें मलते हुए माहौल पर तायराना निगाह डाली तो याद आया कि वो मम्मा की ख्वाबगाह में आकर सो गई थी। भाभी मैं तो यूं ही जरा देर के लिए लेटी थी कि गहरी नींद आ गई। उसने बेड से नीचे उतरते हुए सफाई पेश की। चलो अच्छा है तुमने आराम कर लिया, रात की तकरीब में बैठे बैठे थक जाओगी। रानिया भाभी ने पर्दे समेटे तो उसे एहसास हुआ कि सूरज का सफर कभी करीबुल ख़त्म है। तुम रूम में चलकर कुछ खा लो। रानिया भाभी के कहने पर वो बाल हाथों से ठीक करती उनके पीछे हो ली। सैंडविचेस खाते और चाय पीते हुए उसे दाइम को देखा, जो उसके नज़दीक आकर रुका और फिर कान में सरगोशी करके चलता बना। हरम भाई को आज़म ताया ने टेरेस पर बुलाया है कुछ ज़रूरी बातें करने के लिए। सैंडविच करने वाला उसके हलक में फँस गया। अगर पापा ने उसे शकूक व शुबहात बताए तो बात मज़ीद बिगड़ सकती है। पहले ही वो मुझसे खफ़ा है। वो सोचने लगी, मगर मौका ऐसा नहीं था कि वो टेरेस पर जा सकती। कुछ देर में ब्यूटिशियन आने वाली थी। वो धड़कते दिल से बेडरूम में आ गई, जहाँ छोटी चची उसका लहंगा और दीगर आरायशी सामान रख कर गई थी। डीप ब्लू लहंगा, जिस पर असल मोतियों और नगों का काम अपनी चमक दिखा रहा था। वो शिशोपंज में ही मुब्तला रही। ब्यूटिशियन ने आकर अपना काम शुरू कर दिया था। इसी दौरान दाइम सैयद साहब का पैगाम लिए चला आया। सैयद साहब ने अबीर को अपनी ख्वाबगाह में याद किया था। वो रानिया भाभी के साथ अपना भारी लहंगा संभालती हुई सैयद साहब की ख्वाबगाह में आ गई। ब्यूटिशियन अपना काम खत्म करके जा चुकी थी। सैयद साहब सोफे पर बैठे उसके मुंतज़िर थे। वो इस वक्त तन्हा थे। अबीर का सजा सजाया रूप देखकर उनके लबों से पर मुस्कुराहट फैल गई। उन्होंने बेसाख्ता माशाअल्लाह कहा था और उसका हाथ थाम कर अपने साथ बिठाया। रानिया भाभी उसे छोड़कर अपने अधूरे काम निपटाने चली गईं। सैयद साहब आपने हमें याद किया, वो झेम कर पूछने लगी। एक अमानत आपके हवाले करनी थी। वो अपने महसूस अंदाज में गोया हुए। जी, उसने कदरे एहतजाज से पूछा। बहुत अरसा हमने ये सोच विचार में गुजारा कि ये हम किसके हवाले करें। सैयद साहब ने साइड टेबल से एक मुनक्किश केस उठाया और खोल कर दिखाया। इसमें दो बेहद कीमती जुड़ाव कंगन थे। अबीर के जहन में झमाका हुआ। ये कंगन सैयदानी जी की कलाइयों में खनकते थे। अबीर का बचपन इनसे खेलते गुजरा था। ये हम तुम्हें देते हैं, अपनी इकलौती पोती को। ये हमारी तरफ से आपकी शादी का तोहफा है। उन्होंने केस उसकी जानी बढ़ाया। शुक्रिया सैयद साहब। उसे केस थाम कर उनके दाएं हाथ का बोसा लिया। हरम से बात हुई है आपकी? उन्होंने पूछा। जी नहीं सैयद साहब, मैं दोपहर में सो गई थी। उसे झिझकते हुए जवाब दिया। तभी राबिया शाह कमरे में दाखिल हुई। अबीर का रूप देखकर उनका चेहरा दमकने लगा। आपने देखा सैयद साहब, आज तो मेरी बेटी पर बड़ा ही वही रूप आया है। ठीक कहा राबिया आपने। सैयद साहब ने उनकी तायद की। कुछ खाया अबीर तुमने? राबिया शाह ने उसे मुखातिब किया। जी मम्मा, खा चुकी हूँ। उसे उनकी तसल्ली कराई। सैयद साहब, मेहमान आना शुरू हो चुके हैं, आप लॉन में तशरीफ ले चलिए। राबिया शाह ने सैयद साहब की जानिब रुख किया तो सैयद साहब अपनी छड़ी का सहारा लेकर उठ खड़े हुए। तुम बैठो अबीर, मैं रानिया को तुम्हारे पास भेजती हूँ। राबिया शाह सैयद साहब के साथ जाते हुए गोया हुई। कुछ लम्हों बाद संदल आकर उसका दिमाग खाने लगी। आधे घंटे के बाद रानिया भाभी उसका बुलावा लेकर आ गई। रानिया भाभी के साथ वो बाहर आ गई। ब्लैक डिनर सूट में हंसता मुस्कुराता हरम अली शाह उसका मुंतजिर था। उसकी आंखें भी वो मुस्कुरा रही थीं। दोपहर वाला तासुर मफकूद था। उम्र की किसी बात पर उसने कहका लगाया। लीजिए, संभालिए अपनी दुल्हन को। रानिया भाभी ने उसे हरम के हवाले किया, जिसने बड़े पुरएतमाद अंदाज में उसका बाजू थाम लिया और दोनों लॉन की जानिब कदम बढ़ाने लगे, जहाँ तकरीब का इंतजाम किया गया था। मूवी मेकर्स और फोटोग्राफर हरकत में आ गए थे। मिसेज, आज तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता। सर्द से लहजे में हरम ने उस तरफ झुककर सरगोशी की। उसका बर्फ जैसा लहजा अबीर की धड़कनों को मुंजमद करने लगा। तभी वो जरा सा लड़खड़ाई थी। हरम ने उसका हाथ छोड़कर उसे बाजुओं के घेरे में ले लिया। उसकी इस जिसारत पर अबीर की हथेलियां पसीने से नम हो गईं, पलकें बोझल हो गईं। वो दोनों स्टेज पर पहुंच चुके थे। हरम उसके बेहद नजदीक बैठा था। वो हरम की शोखियों पर दिल ही दिल में हैरान हो रही थी। सैयद साहब के कुछ मेहमान तुमसे मिलना चाहते हैं। अलियान भाई ने सैयद साहब का पैगाम दिया तो हरम अली शाह अबीर पर एक गहरी निगाह डालता हुआ अलियान भाई के साथ हो लिया। उसके जाते ही अलवेरा और राबेल उसके दाएं बाएं आकर बैठ गई। हमने सोचा कि हरम तो मेहमानों से मिलने गया, तो तुम दोनों तुम्हें ज़रा बोर करें। यूँ भी कल सुबह तो हमारी रवानगी है और तुमसे बातें करने का मौका ही नहीं मिला, ना ही तुम्हें अपने बारे में कुछ बताया है। अलवेरा ज़ेब मतानत से कहने लगी। मैं और उमर शादी करना चाहते थे, मगर उमर के घर वालों को मेरा प्रोफेशन पसंद नहीं था, जबकि हम दोनों एक दूसरे के बगैर ज़िंदगी गुजारने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। इन हालात में मेरे वालिदैन भी इस शादी के हक़ में नहीं थे। हम दोनों ने अपने घर वालों को मनाने की बहुत कोशिश की। नाकाम होकर हमने शादी का फैसला कर लिया। हरम ने 2 सोने का हक अदा कर दिया। मैंने अपने वालिदैन का घर छोड़कर हरम के शाह हाउस में रिहाइश इख्तियार कर ली थी। शाह हाउस में ही हमारी शादी हुई है। हम तमाम इंतज़ामात हरम ने ही किए हैं।
अलवीरा की बातें उसे नए सिरे से शर्मिंदगी की खाई में धकेल रही थीं। पता नहीं हरम उसे माफ़ करेगा भी या नहीं। अलवीरा के बाद राबेल शुरू हो चुकी थी। सरमद को एक कोर्स के सिलसिले में कोरिया जाना पड़ गया। वो मुझे तन्हा छोड़कर जाना नहीं चाहते थे। लेकिन हरम भाई ने कहा कि सरमद मेरी जानिब से बिल्कुल बेफ़िक्र होकर जाएँ। वो मेरा ख़्याल रख लेंगे। सरमद को मेरी प्रेगनेंसी का ख़्याल भी था, मगर हरम भाई ने एक बाप और एक भाई की तरह कदम-कदम पर मेरा ख़्याल रखा। मेरे घरवाले भी मुल्क से बाहर हैं। सरमद के वालिदैन की वफ़ात हो चुकी है। अबीर, तुम बहुत खुशकिस्मत हो। वो तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं। राबेल ने जोशी जज़्बात में उसका हाथ थाम लिया, जबकि अबीर का वो हाल था कि काटो तो लहू नहीं। रात की तकरीब अपने इख्तिताम को पहुंची थी। मैं सैयद आज़म अली शाह, जिसने तमाम उम्र मनमानी करते गुजारी है, अपनी बेजोड़ शादी की सज़ा अपने बाप और बीवी को दी है। ज़िंदगी के इस मोड़ पर बुरी तरह मुँह के बल गिरा हूँ। ऐसा लगता है कि अब बकिया ज़िंदगी में मैं कभी सर उठाकर नहीं चल पाऊँगा। अब ख़्याल आता है कि वो बड़ा मनहूस दिन था, जब मेरी अलवीना से पहली मुलाकात हुई थी। उसके नाज़ो अदा देख कर मुझे अंदाज़ा नहीं हुआ कि वो मुझे मोहरा बनाने के लिए चारा डाल रही है। बहुत जल्द मैंने उसे प्रपोज़ कर दिया। ये भी नहीं सोचा कि वो मेरी अज़ीज़ अज़जान बेटी अबीर से चंद साल बड़ी है। ऐसा क्या नज़र आया था मुझ में उसे, जो वो अपने बाप की मुखालफत के बावजूद मुझसे शादी पर रज़ामंद हो गई थी। उससे शादी के बाद मैं मुतमईन था। कुछ अरसे बाद ही उसने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया था। आए दिन उसके पास हरम के खिलाफ कुछ न कुछ मवाद होता था। शादी से पहले ही वो कबूल चुकी थी कि हरम उसका क्लास फेलो रह चुका था। बहुत कम वक़्त में उसने मेरी सोचों पर कब्ज़ा कर लिया। उसने मुझे हरम के से इस कदर बदगुमान कर दिया कि मैं अबीर के खुला के मुतल्लिक़ सोचने लगा। राबिया शाह के साथ तो मैं कभी इंसाफ़ कर ही नहीं सका। शायद उनकी खामोश आहें ही थीं जो मैं कभी ज़वाजी सुकून हासिल नहीं कर सका। शायद मैं अबीर को हरम से अलग कर ही देता कि सैयद साहब ने इंतहाई कदम उठाते हुए अबीर को रुख़सत कर दिया, वो भी मेरी गैर मौजूदगी में। मैंने शदीद ऐश के आलम में अलवीना को सैयद साहब से टेलीफ़ोन पर होने वाली गुफ्तगू बताई, जिसे सुनकर ही वो नागिन की तरह फुंकारने लगी। नहीं, ये नहीं हो सकता। हरम अली शाह को मैं बर्बाद कर दूँगी। जिस तरह उसने मेरी मोहब्बत को ठुकराया है, इसी तरह अबीर भी उसे ठुकराएगी। बोलते-बोलते उसे एहसास हुआ कि वो मेरे रूबरू खड़ी है और मैं उस वक़्त मुझे अपना वजूद मन्नो मट्टी तले दबा हुआ महसूस हुआ था। मेरी महबूब बीवी मेरे सामने अपनी गुज़श्ता मोहब्बत का इज़हार कर रही थी। उसका महबूब कोई और नहीं, मेरा दामाद था, आज़म अली शाह। मैंने सिर्फ़ हरम से बदला लेने के लिए आपसे शादी की थी। बिलाखिर उसने एतराफ़ कर लिया और मैं बमुश्किल अपने कदमों पर अपना बोझ सँभाले खड़ा था, जबकि अलवीना किसी लूटे हुए मुसाफ़िर की तरह फ़र्श पर बैठी हुई थी। अब उसकी कोई भी तदबीर हरम और अबीर को एक होने से नहीं रोक सकती थी। एक पल को मुझे उस पर तरस आया तो खुद से घिन आने लगी थी। जिसकी कुर्बत मुझे सरशार करती थी, उसके ज़हन-ओ दिल पर हरम का कब्ज़ा था। उस दिन उसने मुझसे तलाक का मुतालबा कर दिया। मैंने उसका मुतालबा पूरा कर दिया। वो ना भी कहती तो अब मैं उसे खुद से जोड़ कर नहीं रख सकता था। शाहपुर आकर मैं मौका मिलते ही तन्हाई में हरम अली शाह से मिला और उसे अलवीना के धोखे की दास्तान सुनाई। हरम वाकिफ़ ही था अलवीना की हकीकत से, सो उसका दिल मेरी तरफ से साफ़ होने में देर नहीं लगी। उसने मुझे यकीन दिलाया कि वो अलवीना की हकीकत कभी भी अबीर को नहीं बताएगा। बस अब राबिया शाह की मोहब्बतों का मकरूज़ हूँ और वो और ख़्वाहिश है कि अब जितनी उम्र बची है राबिया शाह से की गई ज़्यादतियों की तलाफ़ी कर सकूँ। डायरी बंद करके आज़म अली शाह ने दाएँ जानिब देखा, जहाँ राबिया शाह तहज्जुद अदा करने में मशगूल थीं। उन्होंने अपनी जगह से उठकर डायरी सेफ़ में मुकफ़िल की और फिर बेड पर बैठकर राबिया शाह के फ़ारिग़ होने का इंतज़ार करने लगे। कमरे में दाखिल होते ही हरम को चौंकना पड़ा, क्योंकि अबीर आज भी बेड पर मौजूद नहीं थी। उसने रिस्ट वॉच उतारते हुए कमरे में नज़र दौड़ाई और एक तवील सांस लिया। वो कमरे में मौजूद नहीं थी, अलबत्ता टेरेस का दरवाज़ा खुला हुआ था। अबीर अपने उस होशरुबा रूप में टेरेस पर रेलिंग से टिकी हुई थी। उसके दिलरुबा रूप को देखकर हरम ने अपनी नाराज़गी को वक़्ती तौर पर पसे पुश्त डाल दिया था, वरना अबीर का खुद पर शक करना उसे तैश दिला गया था। शाम के वक़्त आज़म चचा से होने वाली बातचीत से वो इस नतीजे पर पहुँचा था कि अलवीना ने बड़ी मक्कारी से अबीर की मासूमियत से फ़ायदा उठाया था। दुःख तो उसे आज़म चचा को देखकर भी हुआ था। उनका गुरूर वक़्त की गर्दिश में कहीं खो गया था। एक गलत फ़ैसले ने उन्हें अपनी ही नज़रों में गिरा दिया था। रिस्ट वॉच साइड टेबल पर रखकर वो टेरेस पर आ गया। "यहाँ क्यों खड़ी हो?" उसने अबीर को मुख़ातिब किया। लहज़ा खुद बहुत नरम हो गया था। "मुझे डर लग रहा है।" उसने होठों को बड़ी बेदर्दी से कुचला था। "किससे डर लग रहा है?" उसने दोनों शानों से थाम कर अबीर का चेहरा रूबरू किया। "वो मैंने तुम पर शक किया, इल्ज़ाम लगाया, राबेल और अलवेरा के हवाले से।" उसकी घनी पलकों वाली आँखें मेकअप के बायस कातिल लग रही थीं। "क्यों कहा तुमने ऐसा? क्या कभी तुमने मेरे किरदार में झोल देखा? फिर तुमने ऐसा क्यों किया?" उसने तुरशी से कहा। उसकी गिरफ्त भी सख्त हो गई थी। "मैं क्या करती?" अलवीना जी बताती थीं कि हरम तुम्हारे साथ फ़ेयर नहीं है। फिर मैंने खुद भी तुम्हें राबेल के साथ गाड़ी में देखा था और जब गायनी वार्ड में देखा तो मुझे अलवीना जी की बातों पर यकीन आ गया। एक औरत के साथ ऐसे के वक़्त में उसका शौहर ही होता है। वो रोने के लिए तैयार थी। हरम को उस पर तरस आ गया। "ओके, अब रोना मत। अब तो तुम्हें यकीन आ गया कि मैं धोखेबाज़ नहीं हूँ। अब तो तुम्हें मेरी कुर्बत से वहशत नहीं होगी।" और हरम ने बेख्तियार उसे खुद से नज़दीक कर लिया। अबीर उसकी बात सुनकर झेम गई और हरम सोच रहा था कि वो अलवीना की हैसियत
بتا کر ابیر کی نظروں میں اعظم علی شاہ کے مقام کو گرنے نہیں دے گا۔